अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। जनाब, उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे जहाँ पर भी होंगे। और जनाब, वीकेंड आपने बड़ा भरपूर गुजारा होगा। तो जनाब, अब से वीक डेज़ का जनाब आगाज़ है। आज मंडे है और आज का शो भी जनाब बहुत ही बेहतरीन है। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो कि आपके सामने आज हम प्रेजेंट करने वाले हैं, डिस्कशन करने वाले हैं। मैं हूँ आपका मेज़बान उज़ैर मलिक और प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं जन्नत जमशेद। और मेरी तरफ से भी तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। वीकेंड आपका बहुत अच्छा गुजरा होगा, बहुत प्रोडक्टिव गुजरा होगा। और आपने ज़रूर इन 2 छुट्टियों में कोशिश की होगी कुछ सीखें, कोई स्किल सीखें ताकि अपने आप में बेहतरी ला सके। क्योंकि मुसलसल जब 5 दिन आप काम करते हैं तो आपके पास कुछ और करने का टाइम नहीं होता। तो ये 2 दिन होते हैं जिसमें आप अपने लिए कुछ कर सकते हैं, अपनी बेहतरी के लिए, अपनी पर्सनालिटी ग्रूमिंग के लिए। तो यकीन है मेरे ख्याल में कि अब तो पाकिस्तानी काफ़ी अवेयर हैं तो वो करते ही होंगे। बिल्कुल जन्नत। 5 दिन आप चलें बिजी होते हैं तो फिर जो 2 दिन आपके पास बचते हैं उसमें 5 दिन के पेंडिंग काम आप पूरे करते हैं। पेंडिंग काम भी ये करते भी एक्टिविटीज़ हैं जो चल रही होती हैं साथ साथ। लेकिन कुछ लोग नींद भी पूरी करते हैं। ये भी बड़ी अच्छी चीज़ है, करनी चाहिए। आप रिचार्ज हो रहे होते हैं। तो नाजरीन, हाईलाइट्स के हवाले से बात कर लें तो अमरीकी सदर ने ईरान पर हमले को फौरी तौर पर मुआहदे से मशरूत कर दिया है। जवाब में ईरान ने वाज़ेह किया कि किसी भी जारियत पर खामोश नहीं रहेगा और इसका जवाब फैसला कुन होगा। अमरीकी सदर ट्रंप की बार बार बदलती पॉलिसी के पस पर्दा क्या वजूहात हैं, इस पर तज्जिया करेंगे। साथ ही साथ मुल्की मंजरनामे की बात करें तो आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली इंतखाबात के दूसरे मरहले में मुजफ्फराबाद और मुहाजिरीन की नशिस्तों पर नताइज का सिलसिला जारी है, जहां नून लीग को बरतरी हासिल है। पीपल्स पार्टी ने धांधली के संगीन इल्जामात आयद किए हैं और इस सियासी तनाव और आइंदा हुकूमत साजी की सूरत हाल भी आज के शो में आपके सामने रखेंगे। मंडे है तो जनाब सितारों की चाल से किस्मत का हाल भी हम आपको बताएं। अच्छा नाजरीन, आलमी इदारे सेहत ने कैंसर के हवाले से तशवीशनाक वार्निंग जारी की है। रोज़ाना 26,000 अमवात की बड़ी वजह क्या है और पाकिस्तानी ख़वातीन में ब्रेस्ट कैंसर की बढ़ती शरह को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, माहिरीन किस पर राय जानेंगे। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि मानसून की बारिशों में इंसुलिन ख़राब होने की गलतियों और शुगर के मरीज़ों के लिए एहतियाती तदाबीर पर भी तफसीली तौर पर गुफ्तगू होगी। हज़रत दाता गंजबख्श के 983वें उर्स मुबारक का आज दूसरा रोज़ है। उनकी तालीमात, कशफुल महजूब के रूहानी शाहकार और मौजूदा हालात में रहनुमाई भी तलाश करेंगे। तो चलिए बगैर किसी ताख़ीर के अपने पहले जारी बढ़ते हैं। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल है उस पर हम बात करेंगे। और हमारी कोशिश होती है कि हर प्रोग्राम में हम डिस्कस करें, क्योंकि मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल सिर्फ मिडिल ईस्ट को इफेक्ट नहीं करती, वो पूरी दुनिया को इफेक्ट करती है। बिल्कुल सही कहा आपने जन्नत। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हम देखें तो हमला जो है आरसी तौर पर मौखर करने का ऐलान किया है और उसे जल्द अज जल्द किसी मुआहदे से मशरूत किया है। जबकि दूसरी तरफ ईरान ने अमेरिका से किसी भी किस्म की दरख्वास्त की खबरों को यकसर मुस्तरद करते हुए वाज़ेह किया कि किसी भी जारियत का फैसला कुन और मुतनासिब जवाब दिया जाए। बिल्कुल उज़ैर, सऊदी वली अहद की बात करें तो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और पाकिस्तानी अस्करी क़यादत समेत जो खित्ते के अहम रहनुमा हैं, उन्होंने सिफारती राब्ते जारी रखने का कहा है ताकि इस तनाव को वसी जंग में तब्दील होने से रोका जा सके। मशरिक़ वस्ता की इस मखदूश सूरत हाल, अमरीकी हिकमत अमली और ईरान के सख्त रद्द-ए-अमल का हम तज्ज़िया लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इंटरनेशनल अफेयर्स की एक्सपर्ट हैं शाज़िया साहिबा। शाज़िया साहिबा, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। आई होप आप ठीक ठाक होंगी। शाज़िया साहिबा, कहिएगा कि सदर ट्रंप की जानिब से ईरान पर हमला मौखर करने और इसे मुआहदे से मशरूत करने को आप खित्ते की मौजूदा सूरत हाल में किस नज़र से देखती हैं? इसको डिफरेंट तरीके से देखा जा रहा है। वेस्ट में तो इसके लिए एक लफ्ज़ ईजाद हो गया, ट्रंप का वीकेंड टाको करना। अब पता नहीं वो इसका क्या मतलब लेते हैं। उसका मतलब ये है कि चिकन आउट कर जाना। लेकिन जो वॉर का बिल्डअप था इस दफ़ा वो बहुत ज़्यादा था। इससे पहले भी ऐसा रहा है कि हमें लगता है 99% के अटैक हो जाएगा, लेकिन इस दफ़ा जो ईरान के अंदर से खबरें थी कि वो अपनी कुछ जगह जो है इवैक्यूएट कर रहे हैं, कुछ जगहों पे जो मिलिट्री पर्सनल हैं, उनकी फैमिलीज़ हैं, उनको कहीं और शिफ्ट कर रहे हैं। हाईवेज़ और मोटरवेज़ जो हैं उनको खाली करवा रहे हैं। अपने जो सिविलियन, उनका जो ख़ास तौर पे एनर्जी का स्ट्रक्चर है उसको जो है वो सिक्योर कर रहे हैं किसी तरीके से। अपना जो इंटरसेप्टर्स वगैरह हैं उस तरफ मूव करा के। तो ये बात तो पूरे रीजन को इस पे नज़र लगी हुई थी कि अटैक होना ही होना है। और रिसेंटली नेतन्याहू जो हैं वो मिल के आए हैं
تو ٹرمپ نے کہا کہ بالکل جناب، بہت ہی ہم نے ایک حتمی اور فیصلہ کن جو ہے حملہ ایران پہ کرنا ہے، ایران کی کمر توڑ دینی ہے۔ لیکن پھر اس کے بعد اب جو خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ حملہ کیوں نہیں ہوا، اللہ کا شکر ہے کہ نہیں ہوا، اس میں ان کے اپنے جو ہیں جنرلز کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ انہوں نے لاسٹ منٹ پہ پھر انہیں بریف کیا، خاص طور پہ اس پیرائے میں کہ یہ جنگ کتنی پھیل سکتی ہے، اور پھر انہیں یہ بھی اس بات سے بھی آگاہی کروائی کہ ان کے پاس جو ہے جنگ کرنے کا جو سامان ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہے جتنا ان کو سمجھایا جا رہا ہے یا ان کے پاس انٹیل پہنچ رہی ہے۔ انٹرسیپٹرز کا بہت بڑا، ریڈار سسٹم کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اور پھر ساتھ میں خبریں یہ بھی جڑ رہی ہیں کہ گلف کے کنٹریز نے بہت فیصلہ کن انداز میں کہا کہ آپ جو ہے یہ حملہ نہیں کریں گے، کیونکہ ایران جو ہے اس نے اس حملے کے جواب میں کہا تھا کہ اس کے بعد پھر جو گلف ہے اس کے اندر ہم اتنی بمبارڈمنٹ کریں گے، وہ پہلے ہم ریسیپروکیٹ کرتے ہیں، آئی فار این آئی ہے۔ اگر آپ ہماری کسی ایک سٹرکچر پہ حملہ کرتے ہیں تو اسی سٹرکچر پہ گلف کے اندر حملہ ہوتا ہے، لیکن اس دفعہ ہم بہت انڈسکریمنیٹ جو ہے وہ بومبنگ کریں گے۔ تو اس میں گلف کے کنٹریز کا بھی یہ جو ہے وہ پیچھے ہٹنا اور پھر یہ کہنا کہ جی ٹرمپ سے کہ آپ ایسا نہ کریں۔ اب ٹرمپ کے پاس اس میں سے وے آؤٹ تو یہی ہے کہ وہ اس کا ایک ریٹورک بنائیں اور کہیں کہ جی معاہدے کے لیے آپ بیٹھ جائیں گے، ہم نے اس کو معاہدے سے مشروط کر دیا ہے، لیکن ایرانی کہہ رہے ہیں کہ معاہدہ تو آلریڈی ہم 14 پوائنٹس آپ کو دے چکے ہوئے ہیں، ہم تو ان کو بھی ریوائز کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ تو معاہدہ یہی ہے کہ اسٹریٹ آف ہورموز ہم سنبھالیں گے اور آپ اس ریجن سے جائیے، اور باقی جو ہے وہ دیکھا جائے گا۔ نیوکلیئر کی بات ہم نے کرنی ہے، کب کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے۔ تو اس وقت تو صورتحال یہ ہے کہ ہم بال بالکل بچے شازیہ ہیں۔ صاحب آپ صحیح بہت کہہ رہی ہیں کہ نیوکلیئر ڈسٹ والا معاملہ کہیں پیچھے چلا گیا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ سپر سیڈ کر گیا اپنا ہرمز والا معاملہ بہت زیادہ، جس سے پوری دنیا افیکٹ ہوئی۔ اگر ہم دیکھیں تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ آئے روز کہتے ہیں کہ بڑا حملہ جو ہے وہ ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، بس اس کی تیاری ہے، روز اس طرح کے بیانات داغے جاتے ہیں۔ ایران نے اگر ہم دیکھیں تو امریکہ سے حملے روکنے کی درخواست کا دعویٰ مسترد کر دیا، وہ کہتے ہیں ہم نے تو اس طرح کی کوئی بات ہی نہیں کی۔ تو نیریٹو وار بھی جو ہے وہ بھی لڑی جا رہی ہے فرنٹ کے اوپر۔ تو ایسے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایران جیت رہا ہے نیریٹو کی وار، مگر امریکہ جو ہے اس کو بھی قابل ذکر نقصان پہنچ رہا ہے، اور وہ بھی اس طرح کی بیان بازی سے ہے اپنی ساکھ بچانے کی کوشش کر رہا ہے؟ نیریٹو وار جو ہے وہ ایک بہت بڑا جنگ کا حصہ ہے، اور میرا چونکہ سبجیکٹ بھی ہے تو میں اس کی بہت بڑی ایڈوکیٹ بھی ہوں، لیکن ریئلسٹک بنیادوں پہ نیریٹو بھی جب تک گرین آف ٹروتھ نہ ہو اس پہ نیریٹو بھی کریٹ نہیں کی جا سکتی۔ نیریٹو ویکیوم میں کریٹ نہیں ہوتا۔ انسانی دماغ جو ہے وہ ایک سرٹن ڈگری تک مینیپولیٹ ہو سکتا ہے، بالکل بیوقوف ہمارا دماغ نہیں، ہم بہت ہی ایک سپر مشین ہے، ہمارا دماغ بیوقوف نہیں بنتا، اتنی آسانی سے نہیں بنتا۔ اب جب گرین آف ٹروتھ بھی نہیں ہے، ذرہ بھی سچائی کا نہیں ہے، تو اس کے ارد گرد کوئی نیریٹو نہیں بنا جا سکتا۔ ایران جو ہے وہ نیریٹو کی وار جیت رہا ہے یا نہیں جیت رہا، وہ ایران کو دیکھ کر یہ سمجھ میں آ رہا ہے، اس پہ ایگریشن جو ہے اس پہ جنگ مسلط کی گئی ہے اور وہ اپنا دفاع کر رہا ہے، اور اس ریجن کے اندر جو ہے ٹرمپ کے ایکشن جو ہیں وہ بہت زیادہ بہت بڑا معاشی اور اقتصادی بحران لے کر آ گئے ہیں۔ تو اس چیز نے نیریٹو، ایران کے نیریٹو کو سپورٹ کیا ہے، جو کہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں اسٹریٹ آف ہرمز کا جو ہے وہ انتظام بھی سنبھالوں گا، سیکیورٹی بھی سنبھال لوں گا، اور آپ یہاں سے جائیں۔ اس سے زیادہ تو وہ کوئی اور مطالبہ کر ہی نہیں رہا، وہ کوئی ٹیریٹوریل کلیم نہیں کر رہا، وہ کوئی وکٹری کی بات نہیں کر رہا۔ لیکن ان سب کے سب جو پارٹیز ہیں اس ریجن میں وہ اس کی لپیٹ میں ضرور آ گئی ہیں، اور گلف کے کنٹریز کے بارے میں مجھے بہت سخت جو ہے وہ تشویش بھی ہے کہ ایران کے ایکشن سے ان کے لیے زندگی بہت مشکل ہو گئی ہے۔ جہاں ایران کے ایکشنز اپنے حوالے سے جسٹیفائیڈ ہیں، وہاں پہ گلف کی ریئلٹی بھی جسٹیفائیڈ ہے۔ تو اس میں نیریٹو کی جیت جو ہے اگر امریکہ کی نہیں ہو رہی تو ان کے پاس ایک ذرہ بھی سچائی کا نہیں ہے۔ اگر وہ آج یہ کہیں کہ ہم نے اس کو کسی معاہدے سے مشروط کر دیا ہے، تو معاہدے سے آپ معاہدہ 2 لوگوں میں 3 لوگوں میں ہوتا ہے، ایک اکیلا بندہ کسی ایک کمرے میں بیٹھ کر اپنے آپ سے معاہدہ تو نہیں کر لیتا۔ بالکل۔ تو ایران کے ساتھ کس معاہدے کی وہ بات کر رہے ہیں؟ جب تک کہ ایران خود نہ کہے کہ معاہدہ جو ہے وہ ہو رہا ہے یا میں کوئی معاہدہ کرنے والا ہوں۔ آپ نے اتنا شدید ملٹری بلٹ اپ کیا جس کے اندر 4-5 پوائنٹس ہیں
जिन्होंने फिर आपको जो बैक फुट पे जाने के लिए मजबूर किया कि एक तो ये कि ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा ह्यूमन कैजुअल्टीज़ जो है वो अमेरिका की बर्दाश्त से बाहर है। पूरा पेंटागन जो है उनको जो टॉप ब्रास है वो उनको बता रही है कि हम फ़िलहाल इस काबिल नहीं हैं कि एक लंबी जंग का जो है वो हिस्सा बन जाएँ। और जी बल्कि कंट्रीज़ कह रहे हैं जी कि हम इससे आगे 1 इंच भी नहीं जाना चाहते जी हैं। तो हमें ज़रूरत नहीं है कि हम अपने डिसैलिनेशन प्लांट्स पे, अपने इलेक्ट्रिसिटी पावर ग्रिड्स के ऊपर जो है वो अटैक करा के अपने आप को इससे भी ज़्यादा वल्नरेबल और एक्सपोज़ करें। इसके बाद अगर अब अटैक ईरान पे होते हैं और ईरान जो कह रहा है वो हम पे करता है, तो हमारे पास तो मास माइग्रेशन हो जाएगी, लोगों का यहाँ रहना मुश्किल हो जी जाएगी। तो ये 3-4 बातें मिलकर जो है वो ट्रंप को, अब देखिए ट्रंप का मसला ये है कि उनसे कोई भी खुश नहीं है। उनके न्योकॉन्स उनसे खुश नहीं है क्योंकि वो जंग चाहते हैं। गल्फ का पूरा रीजन उनसे खुश नहीं है कि वहाँ पे वो तबाही लेके आ गए हैं। ईरान खुश नहीं है क्योंकि उसके ऊपर हमला कर दिया। इजराइल खुश नहीं है। इजरायली मीडिया चीखें मारता हुआ आपको दिखाई देगा कि आखिर लास्ट मिनट पे ट्रंप ने जो है वो क्यों हमला रोका, जी जबकि उनके साथ ये तय हो चुका था। तो ट्रंप को हर सूरत ईरान के ऊपर हमला करना चाहिए जब तक कि उनके मीडिया के मुताबिक जब तक कि इजराइल के ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हो जाते। लेकिन तो और डॉक्टर जो साहिबा एक मेगा पॉइंट है ना, फर्स्ट है वो आप ट्रम्प की साइकोलॉजी को ज़रा समझाइएगा कि वो क्या सोच के 1 मिनट में बयान देते हैं कि मैं हमला करूंगा, 2 दिन बाद कहते हैं कि नहीं मैं चाहता हूं कि मुआहिदा हो जाए, हम सिफारतकारी को जो है वो मौका देना चाहते हैं। ट्रम्प बेसिकली क्या सोच रहे हैं, उनकी पॉलिसी क्या है, आप ये क्या समझ दावा रही हैं? बहुत मुश्किल है कि ट्रंप की साइकोलॉजी, वो तो खैर किसी भी इंसान की साइकोलॉजी समझना बहुत मुश्किल है। लेकिन जितना भी आपकी अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि इंसान की जो ज़िंदगी जी है और ख़ास तौर पे जो उसका लिव्ड और पास्ट एक्सपीरियंस होते हैं, उससे आप थोड़ा बहुत अंदाज़ा कर लेते हैं कि ये बंदा क्या रिएक्ट करता रहा है, क्या करता रहा है, अब क्या करेगा। तो अगर हम ट्रंप को देखें तो वो एक प्रॉपर्टी डीलर है। और प्रॉपर्टी डीलर जो है वो एक ही उनकी नफ्सियात होती है कि आपने एक प्रॉपर्टी को जो है वो मार्केट में पहले बहुत उसकी कीमत ज़्यादा रखनी है, फिर जी उसके बाद उसको जो है बताना है कि कितनी ये इम्पोर्टेंट है, फिर उसके बारे में बयानबाजी करनी है और उसके बाद कीमत को किसी मिडिल ग्राउंड पे लाना है। लेकिन आपने अगली जो पार्टी है उसको इस एज पे रखना है कि तुमने अगर आज नहीं खरीदी तो ये बस हाथ से जाने वाली है, जी ये मार्केट की टॉप प्रॉपर्टी है, ये हाथ से निकल जाएगी। अब वो इसी माइंडसेट के साथ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स कर रहे हैं कि ईरान जो है प्रॉपर्टी उन्होंने खुद बेचनी है, जंग उनको खुद रोकनी है, और ईरान से कहते हैं कि अगर तुमने आज शाम तक नहीं रोकी तो कल तक जो है बस तुम पे हमला हो जाना है, क्योंकि मुझ पे हमला जो है वो करवाने वाले और हमला जो है वो तुम पे होना ही होना है। तो ये प्रेशर उस पे बिल्ड करते हैं। अब आगे उनके पास एक ऐसी सिविलाइजेशन है जिनकी डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री तो कम से कम आप देखें 3000 साल की है, जो कि डिप्लोमेसी करते रहे हैं। तो वो प्रॉपर्टी डीलिंग नहीं कर रहे हैं। और साथ में ये कि उनका जो सबसे पुरानी यूनिवर्सिटीज़ वो कहते हैं जी हमने इल्मुल कलाम की और सर्फ और नहू की हमने बनाई थी, तो हमारे से बड़ा निगोशिएटर कोई नहीं है। ट्रंप के जो जेरेड कुशनर और विटकॉफ को अगर आप ईरान के कालीन बाजार में भेज दें तो वो एक कालीन बेचने वाले से निगोशिएट नहीं कर सकता, खुजा के उन्होंने हमारे डिप्लोमेट से और निगोशिएटर से निगोशिएट करना है। तो जहाँ ये थोड़ा सा स्टेरिकल है, वहाँ इसमें हकीकत भी है कि एक ऐसी सिविलाइजेशन जिसको जुबान पे कलाम पे अबूर हासिल है और ये उनके तफाखर का बहुत बड़ा हिस्सा रहा है, जिनकी निगोशिएशंस जो है वो एम्पायर्स पे और सेंचुरीज पे मुहित है, उनके साथ चंद प्रॉपर्टी डीलर, वो भी एक अर्बन एरिया के प्रॉपर्टी डीलर, रूरल के भी नहीं, ज़रूरी ज़मीन बेचने के भी अपने एक असूल होते हैं। वो अर्बन प्रॉपर्टी डीलर बैठकर उनको कभी कहेंगे कि अभी ये कर लो, शाम को ये हो जाएगा, कल ये हो जाएगा, परसों ये हो जाएगा, ये नहीं करोगे तो ये हो जाएगा। बिल्कुल शाजिया साहब, आपने सही तशबीह दी है प्रॉपर्टी डीलर के साथ। बिल्कुल लॉस वेगस की तरह शहर बसाने के ख्वाहिशमंद हैं जहाँ पर बहुत सारा उनकी तफरीह तबाह का सामान हो और उसके लिए वो कोई भी लैंड जो है वो ग्रैब करने से पीछे नहीं हट रहे। हम देख रहे हैं हर हरबा भी आजमा रहे हैं। डॉक्टर साहिबा, अगर हम देखें तो स्पॉइलर इसराइल की बात कर लेते हैं, क्या वजह है इन दो वजूहात में से? आपको क्या लगती है जो हकीकत के करीब है? क्या अमेरिका जो है वो खुद उसके पास असलहे की कमी हो गई है जो वो इसराइल को फराहम नहीं कर सकता, या फिर इसराइल जो है उसने अपना जो ऑब्जेक्टिव था वो अचीव कर लिया है, अमेरिका को जंग में झोंक दिया इराक वॉर की तरह, और अब वो पीछे बैठ के सिर्फ तमाशाई की हैसियत से एंजॉय कर? यकीनन उसने जंग में झोंक दिया है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और अब अमेरिका के लिए यहाँ से निकलना और फिर
ایک ایمپائر ٹائپ کی چیز کے لیے وکٹری کے بغیر نکلنا ان کے لیے بہت ڈیمیجنگ ہے، اور اگر اسٹریٹ آف ہرمز وہ نہیں کھلوا پاتے ہیں تو یہ پھر امریکہ کے تابوت میں آخری کیل ہوگا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ابھی اسرائیل جو ہے وہ اس جنگ کے اندر کود اس لیے نہیں رہا ہے کہ ایران کے ڈائریکٹ حملوں سے بچنے کے لیے، کیونکہ جتنے بھی انٹرسیپٹرز اور جتنے بھی یہ ان کے تھیڈ اور جتنے بھی ان کے ریڈار سسٹم ہیں، یہ کہیں نہ کہیں سے اٹھا کے ایون جو ہے وہ یہاں پہ لا رہے ہیں، اور گلف کے کنٹریز کو تو انہوں نے کیا ہی بچانا ہے، اسرائیل کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور ایران اسرائیل پہ اس لیے حملے نہیں کر رہا ہے کہ فل فلیج آل ان وار کے آپٹکس دینے کی کیا ضرورت ہے ابھی، اگر میں تابڑ توڑ اسرائیل کے اوپر حملے کر دوں، جو کہ میرا خیال ہے ٹیکنیکلی ان کو گلف کے علاوہ اسرائیل پہ کر دینے چاہیے، اس سے امریکہ کو بھی زیادہ فرق پڑے گا، اس سے ان کی بات بھی زیادہ جلدی مانی جائے گی، لیکن ان کی اپنی کوئی مصلحت ہے، وہ اسرائیل پہ اٹیک نہیں کر رہے ہیں۔ تو اسرائیل کے آبجیکٹو اچیو نہیں ہوئے ہیں، اسرائیل کے آبجیکٹو ہیں کہ ایران کا جو تھریٹ ہے ان کے لیے، ان کی ایگزسٹنس کے لیے، اس کو ہمیشہ کے لیے نیوٹرلائز کر دیا جائے، وہ تو نہیں ہوا، بلکہ وہ تھریٹ تو زیادہ مضبوط لیکن ڈاکٹر صاحبہ اس حد تک تو ہوا ہے کہ ہم نہیں کریں گے، ہم نہ نقصان اٹھائیں گے نہ حملے کریں گے، امریکہ جانے اور امریکہ کا کام جانے ایران کے ساتھ۔ بالکل، اور اس پہ ایران کو یہ ضرور کرنا چاہیے کہ پھر وہ کیوں اسرائیل کو بیچ میں سے جو ہے وہ گرین چٹ دے رہا ہے، جب گلف کے کنٹری ہمارے مسلمان ممالک ہیں، بات بھی کر رہے ہیں، کہہ بھی رہے ہیں کہ ہم جتنی میکسیمم کوشش کر سکتے ہیں ہم اپنی جو ہے وہ ایئر سپیسز، ہم اپنی بیسز استعمال نہیں ہونے دے رہے، بہرحال بیسز وہاں پہ موجود ہیں، معاہدوں کے تحت موجود ہیں، راتوں رات اٹھ بھی نہیں سکتی ہیں، تو اسرائیل پہ حملے کرنے چاہیے ایران کو، لیکن ظاہرہ ان کی وار پلاننگ ہم تو نہیں کر رہے ہیں، لیکن امریکہ اس جنگ کے اندر اس طرح سے اب چلا گیا، اب اس کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ وہ ایک سیلف جو ہے پروکلیمڈ وکٹری ڈکلیئر کریں، جس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ٹرمپ نے ریسنٹلی بھی جو ایک پریس بریفنگ کی ہے، اس میں وہی دوبارہ بیانات ہو رہے ہیں کہ ریز ہوا ہے کہ اسرائیل اتنا کننگ ہے، اتنا کلیور ہے کہ یہ جنگ ایران اور اسرائیل کی تھی، لیکن ایک دم سے تبدیلی ہم نے دیکھی پورے منظرنامے میں کہ اسرائیل بالکل غائب ہو چکا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ یہ امریکہ ورسز ایران ہے اور اسرائیل کہیں نظر نہیں آ رہا۔ تو ڈاکٹر شازیہ اروز چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی، بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے۔ بالکل ہم بات کر رہے ہیں اسرائیل کی، بات کر رہے ہیں کہ جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی تو امریکہ اور اسرائیل مل کر ایران پر حملے کر رہے تھے، لیکن اب صورتحال بالکل تبدیل ہو چکی ہے، اسرائیل پورے منظرنامے سے عزیر غائب ہے، اور امریکہ مسلسل ایران کو دھمکیاں بھی دے رہا ہے، تباہی کی باتیں بھی کر رہا ہے، یہ بھی کہہ رہا ہے کہ آپ کی پوری ثقافت مٹا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ یہ جو سچویشن چل رہی ہے آن گوئنگ، یہ مجھے یاد دلاتی ہے عراق وار کے حوالے سے، جب اسرائیل ہی تھا جس نے امریکہ کو بار بار یہ باور کرایا کہ جناب عراق کے اندر تو ویپن آف میس ڈسٹرکشن موجود ہیں، آپ کو عراق پر چڑھ دوڑنا چاہیے، آپ کو حملہ کر دینا چاہیے، ورنہ آپ کی سلامتی بھی خطرے میں ہے، ہماری بھی خطرے میں، ہماری خطرے میں پڑی تو پھر اس خطے کے اندر جناب آپ کے جو مفادات ہیں ان کا تحفظ کون کرے گا؟ تو پھر ہم نے دیکھا کہ امریکہ جو ہے جناب عراق وار کے اندر گیا، اور پھر عراق کا جو حال ہوا وہ سب کے سامنے۔ عراق سے کچھ ملا نہیں، ویپنز ملے نہیں، بالکل ایسا کچھ بھی نہیں مل سکتا، لیکن ایران کے حوالے سے بھی وہی تاثر تھا، آپ نے اس کنٹری کو ڈیسٹیبلائز کر دیا، اور وہ ابھی تک سٹیبل ہی نہیں ہو سکی وہ کنٹری۔ اور ایران کے حوالے سے بھی یہی کہا جاتا تھا کہ ان کے پاس ایٹمی ہتھیار موجود ہیں یا وہ بنا رہے ہیں یا بہت قریب پہنچ گئے ہیں، لیکن جو ان کا اصل ایٹمی ہتھیار تھا وہ تو آبنائے ہرمز تھا، وہ جو کہ وہ استعمال کر رہے ہیں، اور بالکل ایسا ہی ہے، اور پوری دنیا اس وقت پریشان ہے کہ وہ آبنائے ہرمز کھلے تاکہ سپلائی چین بالکل ٹھیک ہو، متاثر نہ ہو۔ تو ہم بھی یہی ہوپ کرتے ہیں کہ کیونکہ سعودی عرب بھی چاہتا ہے، دیگر مڈل ایسٹ کنٹریز چاہتی ہیں کہ سفارتکاری کو موقع دیا جائے، کیونکہ کہیں نہ کہیں جنگ کے بعد تباہی ہی ہوتی ہے اور سفارتکاری کے بعد امن ہوتا ہے۔ تو بالکل، تو بریک کا وقت ہو گیا ہے، بریک لیتے ہیں پروگرام، واپس آئیں گے بریک کے بعد، آپ دیکھتے رہیے سنو پاکستان۔ ویورز، کینسر دنیا بھر میں ایک خاموش وبا کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے، جس کے باعث روزانہ کی بنیاد پر دیکھا جائے تو ہزاروں افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کی جانب سے کینسر کے بڑھتے ہوئے کیسز پر تشویشناک وارننگز جاری کی گئی، جبکہ غیر صحت مند طرز زندگی، آلودگی اور نامناسب غذا کو اس مہلک بیماری کا بڑا سبب قرار دیا جاتا ہے۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، پاکستان میں خواتین اسپیشلی بریسٹ اور سروائیکل کینسر کا شکار ہو رہی ہیں، جہاں بروقت تشخیص اور احتیاطی تدابیر کی شدید کمی محسوس کی جا رہی ہے۔ قدرتی طریقے سے کینسر سے بچاؤ، نیچروپیتھی کے اصولوں اور صحت مند طرز زندگی کی اہمیت پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں نیچروپیتھی ایکسپرٹ جمیل مہدوی۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ اچھا سر، ہم آج کینسر کی بات کر رہے ہیں، تو کینسر وہ بیماری ہے جو کہ بڑی کامن ہوتی جا رہی ہے آج کل، جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ ہر 5 میں سے 1 شخص جو ہے وہ کینسر کا
शिकार हो जाता है। तो इस बीमारी के इस कदर तेज़ी से फैलने की बुनियादी वजूहात और सिम्टम्स क्या हैं? और बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो ये है कि हम थोड़ा सा अगर हम माजी में देखते हैं तो हम फितरत और नेचर के बहुत करीब और बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे, जिसको आज हम शायद सादा ज़िंदगी कहते हैं, लेकिन हम शायद उस सादा ज़िंदगी पे वापस लौटना नहीं चाह रहे। हम चाहते हैं कि नहीं, मॉडर्नाइज सारा कुछ हो चुका हुआ है तो हम हर चीज़ मॉडर्न टाइप पे खाएँ। बहुत सारे चीज़ें ऐसी हैं जिसने दवाइयाँ बेचनी हैं, जिसने ये बिज़नेस करना है, वो बहुत सारे तरीके ऐसे ला चुका हुआ है, खुराक के थ्रू, दवाइयों के थ्रू और बहुत सारे कि पहले बीमारी आए डायग्नोसिस, फिर दवाइयाँ आए। या बिल्कुल, कि वो अपनी दवाई बेचेगा तो कैसे बेचेगा ना, उसने भी तो कोई फैलाना है। मंशियात वाला जो है वो मंशियात कैसे लगाता है लोगों को, फिर वो बेचता है। तो यहाँ भी बिजनेस, डिमांड होगी तो सप्लाई होगी। जी बिल्कुल ऐसे। तो वो बिजनेस जो कर रहा है वो देखना है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी आपने बात की ना ख़वातीन के अंदर कैंसर की, ब्रेस्ट कैंसर जो है वो बहुत हो रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि आज हम अपनी बेटी को या अपनी बहन को, अपनी बीवी को, खातून को हम ये समझाने से बिल्कुल बहुत दूर जा चुके हुए हैं कि वो अपनी ब्रेस्ट से, अपनी छाती से अपने बच्चे को दूध पिलाए। और ये बड़ा ज़रूरी है क्योंकि ये कायनात के मालिक जो हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन, जिसने कुरान के अंदर ये वाज़ेह फ़ैसला दिया औरत के लिए कि वो 2 साल कम अज़ कम अपने बच्चे को अपनी छाती से दूध पिलाए, और वो आज की औरत पिलाना नहीं चाह रही। वो चाहती है कि मेरी शेप ख़राब हो जाएगी, मेरे वो बहुत सारी इसके चीज़ें हैं। अच्छा, उसके बाद आ गया फैमिली प्लानिंग का एक ऐसा मेथड कि जी हम बच्चे कम पैदा करें और हम एक वक्फ़ा बहुत ज़रूरी है। तो वो जो वक्फ़ा और उसकी जो दवाइयाँ हैं जो उसके लिए इस्तेमाल होती हैं वो भी बहुत सारी बीमारियों का कॉज कर रही हैं। जैसे कि अब सर्वाइकल कैंसर की बात हुई, गायनी के जितने इश्यूज ख़वातीन के अंदर हो रहे हैं उनमें हमें इन चीज़ों को भी देखना है कि हम जो फैमिली प्लानिंग मेथड ले रहे हैं, अल्लाह बेहतर जानता है जो इस कायनात को चला रहा है, या मैं और आप बेहतर जानते हैं। तो जो बेहतर जानता है उसी की बात को देखना चाहिए, हमें गौर करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान के अंदर ये भी फरमा चुके हुए हैं, सूरा रूम है चैप्टर नंबर 30 वर्स 30 कि फितरत अल्लाह हिल्लती फतर अन्नास अलैहा ला तब्दील लिखल्किल्लाह ज़ालिका दीनुल क़य्यिम वलाकिन्ना अक्सर अन्नास ला यअलमून, कि ये अल्लाह की पैदा की हुई फितरत, नेचर है जिस पर उसने लोगों को पैदा किया। अल्लाह के बनाए हुए में कोई तब्दीली, छेड़खानी न करना, यही सीधा दीन है, मगर बहुत से लोग नहीं जानते। तो हमें बैक टू नेचर होना पड़ेगा, फितरत की तरफ लौटना पड़ेगा, बल्कि वरना फिर अदरवाइज यही मसाइल हैं तो जो इतनी तेज़ी से बढ़कर अब कैंसर जो है हर 5वें शख्स को होगा, और पाकिस्तान के अंदर जो है वो तकरीबन 2 लाख से ज़ायद लोगों को सालाना कैंसर हो रहा है, और उनमें से जो है वो 1,18,000 तकरीबन जो है वो रुखसत हो रहे हैं। तो ये सारी जो पोजीशन है ये हमें कहाँ लेके जा चुकी है? बिल्कुल, हम किस नहज तक पहुंच गए हैं। देखें, पहले तो बड़ा ही रेयर कोई सुनते थे कि किसी को कैंसर हो गया फैमिली में, बहुत कम, लेकिन अब तो बहुत सारे केसेस सुनने को मिलते हैं। मेन रीज़न अगर पाकिस्तान की, जिस तरह आपने बताया कि तकरीबन 2 लाख के करीब लोगों को हो रहा है सालाना की बुनियाद पर, और कोई 88,000 ही बच पाते हैं, बाकी जो है वो फिर मौत के मुँह में चले जाते हैं। हमें ये बताएं कि मेजर प्रॉब्लम कहाँ है? हमारी डाइट में है, हमारे लाइफस्टाइल में है, तर्ज ज़िंदगी में है, किस में है? देखें, कुरान में अल्लाह फरमा रहे हैं कि उम्दा और तरोताज़ा खाओ, तो क्या हम उम्दा और तरोताज़ा खाते हैं? फ़लियंज़ुर अय्युहा अज़का तामन, फिर उसी के बाद फ़ंज़ुर इला तामिका व शराबिका लम यतसन्ना, क्या इंसान अपनी खुराक, खाने और पीने वाली चीज़ों पर गौर करो, ये गला सड़ा तो नहीं है। मैंने सूरह बकरा की आयत भी दी है आपको, और उसके बाद सूरह कहफ की आयत भी दे दी है। फिर कुलू वशरबू वला तुसरिफू, के खाओ पियो और इसराफ हाथ से तजावज़ न करो। अल्लाह ज़्यादा खाने वालों को या बार बार खाने वालों को पसंद नहीं फरमाता। तो उस चीज़ को भी हमें जो है वो देखना है कि हम तो ओवर ईटिंग, बसियारखोरी इतनी करते हैं कि यहाँ तक आ जाता है, और फिर हम कोई ऐसी ड्रिंक ढूंढते हैं जो बुलबुले वाली हो, और उसके बाद चाहे उसमें से वहाँ वो डाइजेस्ट नहीं हो जाए, 2 डकार आने चाहिए, उसके बाद चाहे गुर्दे फेल हो जाएं, इस कौम को उससे परवाह कोई नहीं। और दूसरी बात, एक जो अभी उधर भाई आप ऑन एयर आने से पहले हम बात कर रहे थे कि एक मिथ बन चुकी है कि जो रात कब्र में है वो कब्र में है, तो फिर बिजली के स्विच के ऊपर से प्लास्टर खत्म करें, डायरेक्ट तारों को हाथ लगा के जोड़ें, पंखे को चला के देखें कि फिर जो रात कब्र में है वो देखी जाएगी। तो ऐसा नहीं है ना, हर चीज को ट्रेन की पटरी के आगे कोई चारपाई रख के लेटा रहे कि जब आएगी देखी जाएगी। किसी ने तो किबला दुरुस्त करवाना है ना सर, वो किबला दुरुस्त हमें अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर दिया हुआ है, सिर्फ हमें गौर करना है। अब इस वक्त देखें कि ख़वातीन के अंदर कैंसर होने से जो मसले बन रहे हैं, और जो ये हम जाके ब्रेस्ट के लिए मेमोग्राफी एक टेस्ट करा रहे हैं जी, वो ब्रेस्ट को इधर से और इधर से इतना वो दबाता है वो टेस्ट
کہ اس کے بعد وہاں سے کینسر آ جائے گا. اچھا آپ کے پاس 2 ٹماٹر ہوں, آپ سامنے رکھ لیں, اور میں آج کوشش کی تھی لیکن ابھی کو صبح کوئی مجھے ایسی کوئی شاپ ملی نہیں ٹماٹر کے لیے, ورنہ میں 2 ٹماٹر لے کے آتا, آپ کے سامنے رکھتا, ایک کو جو ہے آپ ادھر ہاتھ میں پکڑ کے یوں کر کے مٹھی میں ہلکا سا دبا کے واپس رکھ دیتے, اور دوسرے کو اگر ہم چھیڑتے بھی نہیں, تو دونوں میں سے مجھے آپ بتائیے جی کون سا پہلے خراب ہوگا؟ obviously جس کو خراب کیا جس ہوگا، کو دبایا test کیا گیا, ہوگا۔ ہلکا سا دبایا گیا. تو یہاں بریسٹ رکھ کے اس میموگرافی ٹیسٹ کے اندر اتنا کہ دبائی جاتی ہے کہ جس کے بعد کینسر آنا ہے. صاحب یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ. اس کی اب دیکھیں تو لوگ پوچھیں گے کہ اس کی دلیل کیا ہے. دیکھا جائے یہ تو ڈائگنوز کرنے کے لیے بڑا دلیل ہم نے بہتر ہے. دے دی ہے, ڈائگنوز کرنے وہ کے تو لیے کہا جاتا ہے نہیں, کہ بیماریاں پھیلانے کے لیے. after 30 تو پھر کس طرح خواتین کو پتہ کروانا چلے گا؟ چاہیے، تو کیوں آفٹر 30 خواتین کو یہ ٹیسٹ کروانا چاہیے؟ کیونکہ بہت اس زیادہ لیے کہ cases بڑھتے جا رہے ہیں۔ جن کو یہ دیا جا رہا ہے, جن کو اس ٹیسٹ میں لایا جا رہا ہے, وہ آنے والے کسی کل میں کینسر کا شکار ہوں گی. آپ کے پاس ہیپاٹائٹس کے کتنے پیشنٹ پاکستان کے اندر, پوری دنیا میں کتنا پیشنٹ ہو چکا ہوا ہے, اور ہم صرف گولیوں اور ٹیکوں کے اوپر رکھ کے ان کو کورس کروا کے ہم نے ان کی آنکھیں بند کروا دی ہوئی ہیں کہ جی آپ کا پی سی آر کا ٹیسٹ آ رہا ہے, یہ اس کا متبادل کیا ہے اس ٹیسٹ کا؟ آپ ناٹ ڈیٹیکٹڈ کی رپورٹ کے اوپر مطمئن کر کے بیٹھے ہوئے ہیں لوگوں کو ہیپاٹائٹس کے اندر کہ جی آپ ٹھیک ہیں, اوکے ہے, کلیئر ہے, نیگیٹو ہے, حالانکہ وہاں لکھا ہوتا ہے ناٹ ڈیٹیکٹڈ, ڈیٹیکٹ نہیں ہوا, نظر نہیں آیا. تو یہ جتنے ہیپاٹائٹس کے پیشنٹس ناٹ ڈیٹیکٹڈ کی پی سی آر کی رپورٹ پہ مطمئن بیٹھے ہیں, یہ اگلے 15 سال میں 30 لاکھ پاکستانیوں کو کینسر ہونا ہے, اور یہی اگر کوئی مسئلہ ہوگا, کوئی درد ہے تو وہ ڈاکٹر کے پاس جائے گا, اور ڈاکٹر تو آپ کو کہے گا نا جا کے ٹیسٹ کروائیں, تو اسے تو کروانا پڑے گا اس خاتون کو, چاہے وہ کسی اور تو وجہ سے پھر میں نے درد اس کی دلیل دے دی ہے کہ جب اس پہ دباؤ آئے گا تو اس کے ٹیشوز اور اس کے اندر جو مسائل بنیں گے وہ کینسر کاز کریں گے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے یہ کس نے کہا کہ ہر 30-40 سال کی عمر کی جو خاتون ہے اس کو جا کے پہلے یہ ٹیسٹ کروانا ہے اور سب کو ہی کروانا ہے. کمپین کیوں چلائی جا رہی, کوئی وجہ تو ہوگی نا اس کے پیچھے. دوسری بات آ گئی کہ ہمارے ہاں جو ہمارا لائف سٹائل ہے, چاہے ہم نہیں چھوڑنا چاہ رہے, یہ بیولوجیکل وار کے طور پہ ایسٹ انڈیا کمپنی جب برصغیر میں آئی تھی تب یہ بیولوجیکل وار کے طور پہ چائے آئی تھی. اس کے بعد چینی, وہ اس کے آگے پھر بیماریاں پھیلانے کے لیے, وہ بھی آج سب کہہ رہے ہیں, لیکن چینی کوئی چھوڑنا نہیں چاہ رہا. اسی طرح سے آپ کا میدا ہے, میدے کی بنی ہوئی چیزیں آپ کے لیے انتہائی نقصان دہ, کوئی چھوڑنا نہیں چاہ رہا. اس کے بعد آپ کے ہاں یہ جو فاسٹ فوڈ, جنک فوڈ, فروزن فوڈ آ چکا ہوا, یہ سارا بیماریوں کو پیدا کرنے کے اسباب ہیں, لیکن ہم اس کو چھوڑنا نہیں چاہ رہے. ہمیں قرآن کے اندر اللہ نے فرمایا کہ وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ, کہ ہم نے ہر شے کی زندگی پانی سے رکھی ہے, تو ہمیں پانی کی طرف جانا ہے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ نہیں, جس کے گھر بھی جائیں, جو ہمارے گھر میں آئے پہلے کولڈ ڈرنکس اس کو پلائی جائے, اس کے بعد چائے بھی پلائی جائے, اور پھر کولڈ ڈرنکس اور مختلف ڈبوں کے جوس, اور کسی ڈبے میں جوس نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں انسان کے لیے اپنی وہ خود سے صاحب یہ بڑا آپ کا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, اور ہم یہ دیکھتے بھی ہیں کہ کوئی نہ کوئی زبردستی آپ منع بھی کریں لاکھ تو کولڈ ڈرنک یا پھر آپ کو جوس جو ہے وہ سرو کیا جاتا ہے, اور اگر آپ نہ پئیں تو وہ پھر سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں شاید کیوں نہیں یہ پینا چاہ رہے, کیا مسئلہ ہے. اور میرا خیال ہے کہ میزبان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر مہمان نہیں پینا چاہ رہا تو آپ فورس نہ کریں اس کو, یہ میسج بھی جانا چاہیے. واپس آتے ہیں میموگرافی ٹیسٹ پہ. مہروی صاحب اگر دیکھیں جس طرح سے جنت نے بھی کہا, ڈاکٹر نے تو کہنا ہے کہ آپ جا کے ٹیسٹ کروائیں, رپورٹ آئے گی, اس کی روشنی میں آپ کو جو ہے بتاؤں گا, ایڈوائز کروں گا, میڈیسن یا ٹریٹمنٹ آپ کا کروں گا. میموگرافی ٹیسٹ نہیں کرواتے تو کیا خواتین خود سے یہ اپنا معائنہ کر کے جج کر سکتی ہیں کہ انہیں کوئی پرابلم ہے اس میں یا نہیں؟ اپنے وہ ہاتھ سے مختلف ٹیسٹ آپ کو اس طرح سے جو ہے نا پالپیٹیشن کر کے خود سے ہاتھ سے چیک کر سکتے ہیں. وہاں پہ اندر کوئی گلٹی, کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے. اگر ہے تو پھر اس کا علاج جو ہے نا وہ نیچروپیتھی کی طرف جایا جائے, نہ کہ وہاں پہ جا کے اس کے بعد کوئی کہے کہ یہ کروا لیں, اور اس کے بعد پھر وہ کہے کہ نہیں جی اب اس کے بعد ہمیں نیڈل بیاپسی کرنی ہے, اور بیاپسی اس کے آنسر کو مزید بگاڑتی ہے. تو نیچروپیتھی سے علاج کیسے ہوگا؟ دیکھیں جہاں بھی کہیں گلٹی رسولی ہے اس کو تلف کیا جائے, ختم ہو سکتی ہے, وہ تحلیل ہو سکتی ہے. ایسی چیزیں اللہ تعالیٰ نے, ایسے قدرتی ذرائع, انگریڈینٹس اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں, ان چیزوں سے اس کا علاج جو ہے وہ موجود ہے. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب وہ کسی نیچروپیتھ کے پاس جائے گا تو وہ اس کو چیک کر کے اس کے مزاج کے مطابق اس کو دوائی بنا کے دے گا. اس کے لیے کوئی ٹپس نہیں ہو سکتی جیسے یہ آ گئی ہوئی ہے نا کہ ہم بھی کوئی چلتے پھرتے لوگ مختلف قسم کی ریسپی بتا رہے ہیں. یہ اس طرح نہیں ہوگا, ملنا پڑے گا, اس کو چیک کرانا پڑے گا, وہ دیکھے گا, اور اس کے مطابق وہ اس کے مزاج کے مطابق اس کا علاج کرے گا, اور وہ رسولی گلٹی جو ہوتی ہے وہ تحلیل ہو سکتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم پھر وہی بات آئے گی کہ ہم اپنے آپ کو فطرت نیچر کے قریب رکھتے ہوئے مہروی صاحب ذرا جنرلائز کر کے آپ بتا دیں کہ کس طرح کا ڈائٹ سے علاج جو ہے وہ ہو سکتا ہے تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو اس کا. دیکھیں غذا میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو پھر اس کو گلٹیوں اور رسولیوں کو تحلیل کرنے کے لیے سب سے اچھی چیز 3 چیزیں آپ کے گھر میں موجود ہیں جس کی آپ بھجیا ٹائپ بنا لیں.
ادرک ہے, لہسن ہے اور پیاز ہے, 3 چیزیں, اور تینوں کو برابر مقدار میں تینوں لے کر ان کو بریک بریک کاٹ کے آپ اس کی زیتون کے تیل میں بھجیا بنا لیں یا دیسی گھی میں بھجیا بنا لیں. یہ بہت اچھی ہے جو آپ کے مختلف ان رسولیوں گلٹیوں کو تحلیل کرنے میں معاونت کرتی ہے. ہلدی, اس کو ہم روٹین میں لینا چاہیے, ویسے بھی لیتے رہنا چاہیے. اس کے بعد آپ کے پاس جو ہے وہ مطلب بکرے کے گوشت کی اگر ہم یخنی بنا کے انٹیک کریں تو اس سے بھی ہمیں حرارت آتی ہے اور اس سے بھی چیزیں جو ہے وہ تحلیل ہوتی ہیں. اصل یہ ہے کہ ہم ایسی چیزیں, وہ جو ٹھنڈی چیزیں یا جن کی تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے یا جن چیزوں کو میں پہلے ڈسکس کر چکا ہوں کہ ہم بہت زیادہ کھا رہے ہیں, یہ چیزیں ہمارے جسم کے اندر مختلف ہمارے جو کھائی ہوئی خوراک, اوور ایٹنگ, بسیار خوری, وہ نیوٹرنٹ کو باڈی کے اندر رک جاتے ہیں. ہمارے یہاں ایکسرسائز کوئی نہیں, ہمارے یہاں چلنا پھرنا ہر چیز ختم ہو چکی ہے. اب تو ایک کلک کے اوپر گاڑی آپ کی بائک والا, جہاں گاڑی نہیں جاتی بائک والا آ جاتا ہے اور ہم اس پہ بیٹھ کے سارا ٹریولنگ کرتے ہیں. تو ہمیں اپنی ایکسرسائز اور ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہے. اتنا کھائیے جتنا آپ کی ضرورت ہے, جتنا آپ گاڑی میں پیٹرول اتنا ڈلواتے ہیں جتنی ضرورت ہے. ایسے تو نہیں ہوتا نا کہ لاہور سے اسلام آباد جا رہے ہو تو ہر 10-50 کلومیٹر کے بعد ہم رک رک کے پیٹرول ڈلواتے رہیں کہ جتنا خرچ ہو رہا ہے اور ڈالتے جائیں اور ڈالتے جائیں. ایسا نہیں ہوتا. بالکل صحیح مثال دی مہروی صاحب آپ نے کہ اگر آپ نے کسی دن زیادہ کھا بھی لیا ہے تو پھر آپ اس کو برن آؤٹ بھی کریں, پھر آپ تھوڑا سی ایکسرسائز بھی کریں, واک بھی زیادہ کریں, یا پھر کھائیں اتنا جتنی آپ کی ریکوائرمنٹ. زیادہ کھا چکے ہیں تو اگلا ٹائم ایک جو ہے وہ اسکپ کر دیں. بالکل ٹھیک ہے, لیکن ہم اسکپ نہیں کرنا چاہتے. رات کو اگر مغرب کے بعد نہیں کھانا چاہیے اندھیرا آنے کے بعد, لیکن یہ قوم نہیں سمجھ رہی. وہ کہتی ہے رات تک سنیکنگ کرنی ہے, آدھی رات تک, 12 بجے کے بعد ڈیلیں آئیں گی. تو جب تک ہم ان چیزوں کو نہیں روکیں گے نا, اپنے بہتر کرنا ہے, لائف سٹائل ٹھیک کرنا ہے, فطرت اور نیچر کے قریب آنا ہے, تو ہم بیماریوں سے بچیں گے. اور کینسر کا یا کوئی بھی بیماری ہو, ہمیں اب ذرا کیموتھراپی, ریڈیشن, سرجری اور یہ ایمینوتھراپی, ان چیزوں سے ہمیں ذرا باہر نکل کے کسی اور سائٹ پہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں اور بھی بہت سارے خاتمے کے مشن کے لیے تو نہیں نہ آئے, اور بھی بہت سارے مقاصد ہیں زندگی کے. بہت شکریہ جمیل مہروی صاحب آپ کے وقت کا. اور یقیناً جی آپ کو خوراک جو ہے اپنی ایک تو وہ تازہ رکھنی ہے, فریش رکھنی ہے, بہتر رکھنی ہے, ہیلدی رکھنی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اتنی مقدار لینی ہے, کوانٹٹی جو ہے وہ اتنی لینی ہے جتنی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے. آپ دیکھیں کہ اگر آپ سارا دن دفتر میں بیٹھتے ہیں, آپ کی اور ہے خوراک, اگر کوئی مزدور گرمی میں مزدوری کر رہا ہے تو پھر اس کی ڈائٹ اور ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور جو جنک ہے اس کو تو بالکل اپنی زندگی سے آپ نکال دیں. جیسا کہ جمیل صاحب نے کہا کہ ہمارا رات کے 12 بجے کے بعد ہم ڈیلز منگوا رہے ہوتے ہیں, پیزا کھا رہے ہیں, برگر کھا رہے ہیں, تو اس کو آپ ترک کریں, اپنی زندگی کو بہتر کریں, لائف سٹائل کو بہتر کریں. اور کہا جاتا ہے نا حرکت میں برکت ہے, تو کوشش کیا کریں کہ واک کیا کریں. آج کل تو ویسے بھی کہتے ہیں کہ 10,000 سٹیپس بڑے ضروری ہیں ایک دن میں. بریک کا وقت ہو گیا, واپس آئیں گے بریک کے بعد. آپ دیکھتے رہیے سنو پاکستان. تو ویورز, اس سیگمنٹ کا جس کا آپ کو بہت انتظار ہوتا ہے اس کا وقت آ چکا ہے جناب. اور بالکل آپ جاننا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ منڈے آئے اور ہمیں پتہ چلے کہ جناب کارڈز کی روشنی میں, ٹیرو کارڈز کی روشنی میں ہمارا جو پورا ہفتہ ہے یہ کیسا گزرنے والا ہے, کون سے ہمیں عام فیصلے بھی لینے چاہیے, کچھ میں احتیاط برتنی ہے, یہ کچھ فیصلوں میں آپ کو رک جانا ہے, اور آپ کے ساتھ کیا کچھ ہونے والا ہے. تو بہت سارا تجسس سے بھرے ہوئے آپ کے ذہنوں میں سوالات ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو سب کو پتہ ہے کہ یہ سب ہمیں کون بتاتے ہیں. داؤد جی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ بہت شکریہ آپ دونوں کا. اور بالکل جناب, ویک کا آغاز آپ لوگوں کو اپنے جاب, بزنس, کیریئر, محبت, صحت اور ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ سفر کیا کرنا ہے. یہ سفر وہ نہیں ہے جو برداشت کرتے ہیں, بلکہ ٹریولنگ کی بات ہے. ایریز سے سٹارٹ تو کرتے ہیں جناب. ایریز برج حمل والے کیا کرنے جا رہے ہیں اس ویک میں؟ سٹوری آف دی ویک میں ڈٹرمینیشن کافی ہائی ہے. کافی چیزوں سے متعلقہ آپ کی سوچ, آپ کے کام بڑے زبردست طریقے سے چلیں گے. آپ کی فیملی سے متعلقہ کافی چیزیں بہتر ہوں گی, لیکن کہیں نہ کہیں پریشر بھی موجود ہے. جاب اور بزنس کی بات کروں تو جاب اور بزنس میں سیلیبریشن, پیسہ آئے گا جناب. کیریئر میں, جاب میں, بالکل آپ کو اس ویک میں انرجیٹک ہونا ضروری ہے, کیونکہ زیادہ اچھے رزلٹ ملیں گے اس ویک میں. اور جناب بات کروں میرج اور ریلیشن کی, تو میرج اور ریلیشن میں بھی اپرچونٹیز ملے گی, کامیابی ملے گی. صحت کے معاملات تھوڑے سے ڈسٹرب ہیں, پانی کا زیادہ انٹیک کیجیے گا, اور واک ضرور کریں. ایجوکیشن کے معاملات میں طلباء طالبات کو فوکس بہتر کرنا چاہیے, سبجیکٹ کی چینجنگ نظر آتی ہے. اور ٹریولنگ نہ کریے گا, پرابلم ہو سکتی ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ کا ورد آپ کی انرجی کو بوسٹ کرے گا, اور مون کی انرجی آپ کو جیت کے نتائج کی پیشن گوئی کی گئی ہے, یہ آپ کو میسج دے رہی ہے. زبردست. اب ٹورس کی بات کرتے ہیں. ٹورس برسور اس ویک میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ برسور والوں کی اس ویک کی سٹوری آف دی ویک میں پاورفل انرجی, خبریں, حیران کن خبریں, ایک بہت انرجیٹک فیل آپ کو رہے گی. اور یہ ویک بہت کچھ کرنے کے لیے ہے, نئی شروعات,
बिल्कुल आपको मिलेगी और यहाँ पे कामों में बहुत ज़बरदस्त किस्म का चेंज होगा। बुर्ज शोर वालों का ये वीक ज़बरदस्त कामयाबियाँ लेकर आ रहा है। जॉब और बिजनेस की बात करूँ तो कामों में काफ़ी ज़बरदस्त किस्म का चेंज है। 2-3 काम आप कर सकते हैं, बिल्कुल फ़ायदा भी होगा। और मोहब्बत की बात करूँ तो मोहब्बत में अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म की। जिनके रिश्ते नहीं हुए उनके रिश्ते में नई जो है चीज़ें ऐड होंगी। हेल्थ ज़बरदस्त है, एजुकेशन बेहतरीन है, ट्रैवलिंग बिल्कुल कर सकते हैं। और या हय्यु या क़य्यूम का विर्द पढ़ना इस वीक में ज़बरदस्त रहेगा। मून कहता है कि कोई भी चीज़ मुकद्दर में ऐसी नहीं जो कि मुमकिन ना हो, आपको ज़्यादा पॉजिटिव तरीके से इस वीक को गुजारना है। जेमिनी की बात कर लेते हैं। जेमिनी वालों की इस वीक की स्टोरी ऑफ द वीक की बात करें तो जेमिनी, एस ऑफ कप, बिल्कुल आगाज ही बड़ा ज़बरदस्त है जेमिनी का। इस वीक से ही आप बहुत ज़बरदस्त किस्म का पॉजिटिव चेंज देखेंगे। जेमिनी वाले माजी से बाहर निकलें, आगे बढ़ें और बिल्कुल जनाब आप जो चाहते हैं वो आपको मिलेगा, क्योंकि आपकी एनर्जी ही इस वीक में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की नजर आती है। बेहतरीन। जॉब और बिजनेस की बात करूं तो किंग ऑफ पेंटिकल, बहुत कुछ करने की एनर्जी और बहुत कुछ करने की पावर्स मौजूद हैं। मोहब्बत की बात करूं तो मोहब्बत की तो होगी इस वीक में बहुत ज़बरदस्त किस्म की एनर्जी। राब्ते, मोबाइल कनेक्शन बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा। आप अपने सोलमेट से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए नज़र आते हैं। हेल्थ की बात करूं तो हेल्थ भी ज़बरदस्त है। एजुकेशन के मामलात भी बेहतरीन है। ट्रैवलिंग बिल्कुल कर सकते हैं मौके के मुताबिक। और जनाब यहाँ पे या अल्लाह या रहमान का विर्द और लेने की बजाय देने का वक्त है। राह अल्लाह खर्च करिए ताकि और ज्यादा फायदे हो। सदका 100 बलाएं टालता है। बुर्ज सरतान, कैंसर बुर्ज सरतान, इस वीक की क्या एनर्जी रहेगी? तो बुर्ज सरतान देखें जी, ओवर थिंकिंग से निकलना है। आप ज्यादा सोचों में अगर पड़ेंगे तो वक्त नहीं मिलेगा काम का। बिल्कुल यहाँ पे खुद भी काम करें और दूसरों को भी मोटिवेट करें, लेकिन प्रॉब्लम रहेगी। एहतियात करिएगा, चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती हैं, नेगेटिविटी आ सकती है। सेहत का ख्याल रखें, नींद बर वक्त लें। जॉब और बिजनेस की बात करूं तो जॉब और बिजनेस में कामों में हेल्प रहेगी। मोहब्बत की बात करूं तो मोहब्बत में डबल माइंडेड हैं, कुछ मामलात में प्रॉब्लम हो सकती है। हेल्थ नहीं सही, सेहत के मामलात ठीक करना होंगे, खासकर फ्रूट और वेजिटेबल का इस्तेमाल करें। हार्ट के मसलों के ऊपर तवज्जो ज़रूर दीजिएगा। एजुकेशन बेहतर है, ट्रैवलिंग बिल्कुल मौके के मुताबिक की जा सकती है। और मून आपको मैसेज दे रहा है कि अभी वेट करें बड़े कामों के लिए और पढ़ने के लिए आयत करीमा ज़रूर पढ़िए, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन। लियो की बात करते हैं कि उनका हफ्ता कैसा गुजरेगा। लियो वालों की इस वीक की स्टोरी ऑफ द वीक की बात करें तो लियो फजूल खर्ची और अखराजात को कंट्रोल करें। आपके ऊपर इस वीक में अखराजात का प्रेशर हो सकता है। और जनाब यहाँ पे बात करूँ, मायूसी रहेगी। अच्छा जी, किस बात के मायूस हैं आप? मायूस अपने आप से लड़ाई कर रहे हैं, फाइट कर रहे हैं कुछ हालात को बेहतर करने के लिए, क्योंकि 12 अगस्त को आ रहा है सूरज ग्रहण और उसका असर लियो है, शम्स की एनर्जी तो पहले ही पड़ रहा है। तो आने वाले सूरज ग्रहण के असर के इम्पैक्ट पहले पड़ते हैं, तो उसको भी आपने जनाब ठीक करना है, लेकिन रूहानी तरीके से, दुआ से। बिल्कुल दुआ से ही तकदीरें बदलती हैं, वक्त से पहले और मुकद्दर से ज़्यादा मिलता होता है जनाब। और मोहब्बत की बात करूं तो मोहब्बत में कामयाबी रहेगी, कैरियर में डिटर्मिनेशन है, हेल्थ बेहतरीन है, एजुकेशन ज़बरदस्त है। ट्रैवल ना करिएगा, प्रॉब्लम हो सकती है। बिस्मिल्लाह व तवक्कलतु अलल्लाह पढ़ के निकलें अगर करनी भी है, और नताइज पहुँच के अंदर हैं, ये मून कहता है। बुर्ज सुमला, विर्गो बुर्ज सुमला, इस वीक की स्टोरी ऑफ द वीक बुर्ज सुमला। राब्ते, कम्युनिकेशन बहुत अच्छी एनर्जी है। आज से ही आपको एक अच्छा इम्पैक्ट मिलेगा, ख्वाहिशें पूरी होंगी। फैमिली की एनर्जी है और बड़ा ज़बरदस्त एनर्जेटिक नज़र आते हैं आप इस वीक में। खासकर घरेलू ख़वातीन के लिए एक बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटीज रहेगी इस वीक में। कद काट इज्जत में इजाफा। जॉब और बिजनेस में थोड़ी सी प्रॉब्लम, फजूल में लड़ाई झगड़ा बहस ना कर रहे हैं वरना प्रॉब्लम बड़ी खड़ी हो सकती है। मैरिज और रिलेशन में कामयाबी मिलेगी ज़बरदस्त किस्म की। हेल्थ ज़बरदस्त है। एजुकेशन फोकस मज़ीद बेहतर कर लीजिए। ट्रैवलिंग बिल्कुल करेंगे, फ़ायदा होगा। और पढ़ने के लिए हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। और नामुमकिन पर यकीन रखें, ये मून की एनर्जी कहती है। तो लिब्रा की बात करते हैं। लिब्रा बुर्ज मेज़ान, इस वीक में क्या होने जा रहा है? वीनस की एनर्जी। याद रखिए, थोड़ा सा लोग धोखा दे रहे हैं आप लोगों को, इर्द गिर्द के लोगों को रखिएगा सामने, क्योंकि चीटिंग हो रही है आपके साथ। किस बात पे हो रही है?
गलत खबरें आपके दिमाग तक पहुंचाई जा रही हैं, जो कि आपने उनसे बचना है। इसलिए आपको मायूसी और नेगेटिविटी मिल सकती है इस वीक में। जॉब और बिजनेस, पुराने काम होंगे, मौजूदा कामों में हेल्प आएगी, मोहब्बत में प्रॉब्लम रहेगी। इसका मतलब है कि आपकी मोहब्बत खराब की जा रही है। एहतियात करिए, इर्द गिर्द के लोग आपकी मोहब्बत को खराब कर रहे हैं, जिसका असर आपकी सेहत पर भी पड़ रहा है, एजुकेशन पर भी पड़ रहा है। और ट्रैवलिंग बेहतर है, कर सकते हैं। और मून आपको मैसेज दे रहा है, अपने लिए भी वक्त निकालें, सांस लेने के लिए, रिलैक्स हो जाएं। और पढ़ने के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विर्द करना आपकी एनर्जी को बूस्ट करेगा। कसरत से बिस्मिल्लाह पढ़ें ताकि आपके कामों में मदद आए और अल्लाह की तरफ से आसानियां पैदा हों। बिल्कुल जी। और अब आ जाते हैं बुर्ज अकरब वालों की तरफ के, स्कॉर्पियो उनका हफ्ता बुर्ज कैसा गुजरना? अकरब, स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब, स्कॉर्पियो वालों की इस वीक की स्टोरी ऑफ द वीक की बात करें तो स्कॉर्पियन बहुत ही जबरदस्त एनर्जेटिक तरीके से इस वीक का आगाज करेंगे। यहाँ पे आप पुराने काम और मौजूदा कामों में एक बहुत जबरदस्त किस्म की एनर्जी फील करेंगे। लवर्स की एनर्जी है, लोग आपसे प्यार करेंगे, मोहब्बत करेंगे और आपके लिए बड़े कामों का ये वीक साबित होगा कामयाबी का। अगर मैं जॉब और बिजनेस की बात करूं तो जॉब और बिजनेस में अंधा एतमाद नहीं करना। मोहब्बत की बात करूं तो मोहब्बत में मिलेगी भरपूर कामयाबी। हेल्थ की बात करूं तो प्रेशर, काम तो कर रहे हैं लेकिन सेहत पे पड़ेगा असर, अपने लिए भी वक्त निकालें। एजुकेशन बेहतरीन। ट्रैवलिंग की बात करूं तो करेंगे ट्रैवलिंग और पढ़ने के लिए सलामन कौलन में रब्बे रहीम और अपना ध्यान ठीक करें, फोकस बेहतर करें, ये मून कहता है। तो सेजिटेरियस की बात करते हैं कि उनका हफ्ता कैसा गुजरेगा? बुर्ज कौस, जुपिटर की एनर्जी क्या ला रही है आपके लिए? तो जनाब पहला कार्ड आपके लिए भरपूर काम। ये दिन है जिम्मेदारियों के, आपके ऊपर बड़ा प्रेशर रहेगा कामों का। और जनाब यहाँ पे डबल माइंडेड भी नजर आते हैं। किस बात से मुतल्लिका आप डबल माइंडेड हैं? तो जनाब वो है अपने घरेलू फैसलों से मुतल्लिका, वालिदैन पेरेंट्स की तरफ से जो कुछ फैसले हैं वहाँ कुछ डबल माइंडेड है। जॉब और बिजनेस में आप चेंज चाहते हैं अपने कैरियर का, अपनी जॉब का, अपने बिजनेस का। और मोहब्बत में है डेविल बैठा हुआ है, मोहब्बत में परेशानी होगी, दुश्मन बैठे हुए हैं। और ऐसे अहदो पैमाना कीजिए जिससे हो प्रॉब्लम। और हेल्थ बेहतरीन है, एजुकेशन ज़बरदस्त है, ट्रैवलिंग बिल्कुल कर सकते हैं। और पढ़ने के लिए या अल्लाह या वारिसु का विर्द और गौर व फिक्र करें, ये मून कहता है। बुर्ज जद्दी, कैप्रिकॉर्न टिमटिमाएगा, जलेगा, बुझेगा, क्या होगा? कैप्रिकॉर्न वालों की बात करूं, मैं वैसे कैप्रिकॉर्न- उदास बैठे हैं, थोड़ा कैप्रिकॉर्न है, जरा ख्याल अच्छा जी, कीजिएगा। प्लान कर रहे हैं, उदास बैठे हुए हैं, ओए आने होए। वाले वक्त की प्लानिंग में बैठे हुए हैं। अभी भी ड्रैगन उदास कार्ड की हैं। एनर्जी में काम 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 और काम तो आप करेंगे इस वीक में। कंटिन्यूसली जबरदस्त। काम करना पड़ेगा कि अब हमने काम करना है तो उस काम को किस तरह प्लान करें। और थर्ड कार्ड की एनर्जी में बिल्कुल आपको मिलेगी कामयाबी, एक के साथ दो तीन काम मिलेंगे आपको। जॉब और बिजनेस की बात करूं तो जॉब और बिजनेस में पार्टनरशिप की एनर्जी है, कम्युनिकेशन की, राब्ते हैं और अच्छी एनर्जी है। रन आउट नहीं मोहब्बत की कराना बात किसी करो, मोहब्बत में भी बेहतरीन आपकी एनर्जी रहेगी, डिटर्मिनेशन काफी हाई है, राब्ते जबरदस्त हैं, हेल्थ बेहतरीन है। एजुकेशन की बात करूं तो जबरदस्त रहेगी एजुकेशन, लेकिन फिर भी अपने बड़ों से अपने सब्जेक्ट्स के ऊपर बात करिएगा। ट्रैवलिंग बिल्कुल एक आधा सफर हो ही सकता है करीब करीब कहीं ना कहीं। ये वक्त है शिफा का, चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। और पढ़ने के लिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का विर्द एनर्जी बूस्ट करेगा। चलो, बेहतरीन। एक्वेरियस की बात करते हैं, उनका एक्वेरियस हफ्ता कैसा बुर्ज गुजरेगा? दिलो, क्या होने जा रहा है एक्वेरियस वालों का? स्टोरी ऑफ द वीक, आराम करिए, अपने आप को वक्त दीजिए। काम थोड़े से पेंडिंग जा रहे हैं, मामला थोड़े डिले हैं। और जनाब सेकंड कार्ड की एनर्जी में आप कुछ जो भी कर रहे हैं उसमें लोगों की बड़ी नजर है, काम खराब भी कर सकते हैं। लेकिन एंड ऑफ द वीक बड़ा जबरदस्त, फ्राइडे टू संडे बहुत बड़ी अचीवमेंट। जॉब और बिजनेस में काम बेहतरीन जबरदस्त तरीके से चलेगा। मोहब्बत में अंधा एतमाद नहीं करना, चीटिंग हो और सकती लास्ट है। वन पाइसेस, दाऊद साहब। पाइसेस वाले बिल्कुल कामों में रुकावट चाह रही है पाइसेस वालों के, लेकिन बिल्कुल जनाब सैटरडे से चीजें बेहतर होंगी और माजी से बाहर निकलें। जॉब और बिजनेस में कामयाबी, मोहब्बत में कामयाबी, हेल्थ जबरदस्त, एजुकेशन बेहतरीन, ट्रैवलिंग बिल्कुल कर सकते हैं। और मून कह रहा है एक जाती मसला हल होने की तरफ जा रहा है। क्या वाह, वाह, बात है, बेहतरीन। बहुत शुक्रिया दाऊद साहब आपके वक्त का। और यकीनन जनाब आपने जान अपने सितारों की रोशनी में कि आपका हफ्ता कैसा रहने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपना हफ्ता जो है प्लान कर सकते हैं। हम जनाब ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत पे हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के जनरल इंतखाबात 2026 के दूसरे मरहले की बात की जाए तो जनाब मुजफ्फराबाद डिवीज़न की
8 और मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों पर पोलिंग अमल मुकम्मल होने के बाद वोटों की गिनती का सिलसिला जारी है और आखिरी इत्तलात तक नून लीग आगे है। और इस इंतखाबी अमल के दौरान जहां मुख्तलिफ हलकों में कांटेदार मुकाबले देखने को मिल रहे हैं, वहीं चंद मकामात पर बदकिस्मती से सियासी जमातों के दरमियान पुरतशद्दुद तसादुम, फायरिंग और नाखुशगवार वाक़यात भी रिपोर्ट हुए। जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से नून लीग पर इंतखाबी धांधली और बेज़ाब्तगियों के संगीन इल्ज़ामात आयद करते हुए नताइज को मुस्तरद करने का इशारा दिया गया है। जबकि नून लीग की क़यादत ने इन इल्ज़ामात की सख्ती से तरदीद करते हुए इसे पीपल्स पार्टी की सियासी नाकामी से ताबीर किया है। पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है, नताइज तस्लीम न करने की सूरत में लाहे अमल क्या होगा? सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नगीर बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि पीपल्स पार्टी की हिकमत अमली अब क्या है। नैयर साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। सर, कहिएगा कि अब तक के नताइज आपके सामने हैं। पहले मरहले की तरह यहाँ भी नून लीग जो है वो जीत रही है। दूसरी जानिब आपकी जमात लीग के संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं। नून लीग सवाल कर रही है कि हुकूमत भी आपकी, फिर धांधली कर कौन रहा है? शुक्रिया। गुजारिश है कि हुकूमत ये आप देखें, ये जो नॉर्मल प्रैक्टिस भी है और ट्रेडिशन भी है, जब इलेक्शन अनाउंस हो जाए, शेड्यूल अनाउंस हो जाए, तो जो कैबिनेट होती है वो डे टू डे अफेयर्स के लिए होती है। एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी तो फिर उनके पास रहती नहीं है। यहाँ पे कश्मीर अफेयर्स जो है वो ओवरलुक करती है, हेजेमनी उसकी होती है। मिनिस्टर उनका कश्मीर अफेयर्स का यहाँ पे मौजूद था। प्राइम मिनिस्टर का एडवाइजर वो यहाँ मुजफ्फराबाद में मौजूद था। चीफ मिनिस्टर पंजाब वो उनकी आमद थी इधर पे। तो गवर्नमेंट फंक्शनरी तो वो हैं। तो जो प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर को होता है उसके पास ऐसा अथॉरिटी नहीं थी। तो इन्होंने बाय फोर्स हमसे सीटें छीनी। उधर मीरपुर डिवीजन में, और जिनका क्लियर कट हमारे पास प्रूफ था, और उन्होंने हमारे साथ नेगोशिएशन की। मेरे साथ नेगोशिएशन की राना सनौला साहब ने, अमीर मुकाम ने, और एक बेंच मार्क तय हुआ कि जी जहाँ पे आप उनके रिजल्ट देखें, पर्टिकुलरली मैं दो बता देता हूँ, LA9 एंड LA12, वहाँ पे बास पोलिंग स्टेशन पे अराउंड 40 पोलिंग स्टेशन LA12 पे हैं जिसका टर्न ओवर अबव 80% है। बाज़ जगह 99.2% है, बाज़ जगह 94%। तो ये तो नेचुरल नहीं है, ये तो अननेचुरल लगता है, ये इलॉजिकल लगता है कि इतना टर्न ओवर सारी दुनिया में किसी पोलिंग स्टेशन पे इतना नहीं होता। पाकिस्तान में टर्न ओवर की मैक्सिमम रेशियो है दैट इज अराउंड 54-55% मैक्सिमम, अदरवाइज इट इज। तो बाकी हल्कों में तो धांधली तो उन्होंने की, इस पे हमसे बातचीत की, फिर वो हम बातचीत से वो भाग गए। यहाँ पे भी जो मुजफ्फराबाद में फेज 2 में था, एक पोलिंग एक कॉन्स्टिट्यूंसी को वैसे उड़ा दिया कि जी इलेक्शन नहीं हो सकते, बारिश हो गई, रास्ता बंद हो गया। तो बड़ा लेम सा एक्सक्यूज है, बड़ा वीक सा एक्सक्यूज। दूसरे में एक LA28 में 3 यूनिवर्सल जो है ना, जहाँ पे 54 पोलिंग स्टेशन है, वहाँ पे इलेक्शन नहीं करवाया। वहाँ पे पोलिंग स्टाफ नहीं पहुंचा 12-1 बजे तक। सो ये देखें इनकी कारकर्दगी, इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर की, उसकी कारकर्दगी, इसकी एडमिनिस्ट्रेशन की जो लोग आफ्टर कर रही थी। बिल्कुल नैयर साहब, ये मसाइल हैं जो कि रिपोर्ट भी हुए हैं, आप भी उनका तस्करा कर रहे हैं। लेकिन सर, अगर हम देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून ये दावा कर रही है बढ़ चढ़ के कि अवाम ने पंजाब में उनकी कारकर्दगी को, बड़ी बेहतरीन कारकर्दगी है जिसको देखते हुए वोट दिया है। जबकि सिंध की बात कर लें, कराची की बात कर लें, तो वहाँ पर जो हालात हैं, इसकी वजह से कश्मीर की अवाम जो है वो पीपल्स पार्टी को मौका नहीं देना चाह रही है। आप क्या समझते हैं, कितना वजन है इस दलील में? वज़ीर इत्तलात भी बार बार ये बात कर रहे हैं पंजाब। बिल्कुल बात यह है कि 2021 का इलेक्शन जो था ना इधर आज़ाद कश्मीर में जी, तो उस वक्त इनको 5 सीटें मिली, फिर रिजर्व सीट मिला के तो 8 पे ये पहुंचे थे। 2024 में जो इलेक्शन हुआ तो मियां नवाज शरीफ साहब मानसेरा से इलेक्शन, मानसेरा और एबटाबाद एडजॉइनिंग है, वहाँ से मियां साहब 35,000 वोटर। इनका कल्चर एक, इनकी लैंग्वेज एक, इनकी जुबान एक है, ये मानसेरा और मुजफ्फराबाद, तो पूरी तरह इनको नाकामी वहाँ से मिली। तो ये जो पंजाब की कारकर्दगी है ना, जो रिफ्यूजीज की सीट का था, वो तो प्रॉब्लम ही राणा साहब ने क्रिएट किया क्योंकि हम तो घर से 10, हमारी तो काउंटिंग ही 11 सीटों से शुरू होती है। तो वो आज रिजल्ट आप देख लेना जो पंजाब में हुए हैं, पंजाब में कोई और जमात जीत सकी है?
और इनको अंदाज़ा लगाना चाहिए था कि वो जो एक्शन कमेटी वाले मुतालबा करते हैं इनकी सीटों को ख़त्म करो, तो वो इसलिए करते हैं कि जो ओरिजिनल लोग हैं आज़ाद कश्मीर के, वो जो हैं उनका जो टर्न ओवर होता है, जो उनका रिजल्ट होता है, अल्टीमेटली गवर्नमेंट फॉर्मेशन में ये 10 सीटें जो हैं अफेक्ट करती हैं। जी जो इसलिए, लेकिन हम समझते हैं कि रेफ्यूजीज भी जो उन्होंने कुर्बानी दी वो पाकिस्तान में आके सेटल हुए, अपना घर बार छोड़ के आए, जी उनकी रिप्रेजेंटेशन बनती है। उसका कोई फार्मूला निकाला जा सकता था कि उनकी, आप देखें ना, ये देख लें आप, उधर 1200 वोटें लेके तो बंदा एमएलए बन रहा है, 1300 वोटें लेके ये आप रिजल्ट निकाल के देख लें रेफ्यूजी का। हमारा जो कैंडिडेट जीता है केपीके वाली सीट पे, उसने 4000 वोट लिए हैं। बाकी नून के कैंडिडेट्स के आप रिजल्ट देख लेंगे, जो रेफ्यूजीज की सीटें हैं कितने कितने वोटों पे, पर्टिकुलरली जो वैली की सीटें हैं उसमें रिजल्ट देखे अच्छा सैकड़ों लेके। बिल्कुल बिल्कुल सर, आप सही कह रहे हैं। सर, सियासी माहिरीन तो यही कहते हैं कि जिसकी विफाक में हुकूमत होती है वही आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाता है। माजी में हम यही देखते आए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इलेक्शन कमीशन के किरदार पर तशवीश का इजहार किया है। क्या पीपल्स पार्टी नताइज को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हुए एहतजाज का रास्ता इख्तियार करेगी, या आपकी स्ट्रेटजी, पीपल्स पार्टी की स्ट्रेटजी कुछ और है? देखिए, इसमें बुनियादी बात जो चेयरमैन बिलावल ने कहा वो बड़ा वाज़ेह कहा। मुजफ्फराबाद के जलसे में उन्होंने एक बात बड़ी क्लियरली कर दी कि मेरे वोट पे डाका डाला गया तो फिर आपकी भी उल्टी करनी शुरू। ही इज माई चेयरमैन, आई स्टैंड बाय। लेकिन इलेक्शन कमीशन की सूरत हाल ये है कि एक जो LA 12 का रिजल्ट है, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिजल्ट पूरे कंपाइल नहीं हुए तो नोटिफिकेशन जारी कर दिया। उससे रिजल्ट का नोटिफिकेशन से पहले मैं पर्सनली जाके मिला विद एन एप्लीकेशन एज अ सेक्रेटरी जनरल ऑफ द पार्टी। उसने कहा जी मैं रिपोर्ट मंगा के करता हूँ, और 5 हल्कों के रिजल्ट दूसरे दिन आए और पहली शाम को उन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया। दिस इज देयर कंडक्ट, यू नो। जी अच्छा नियत साहब, अगर हम देखें, ये तो चेयरमैन की बात हो गई, लेकिन राजा परवेज अशरफ जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब हमें पीपल्स पार्टी को वो ये मशवरा दे रहे हैं कि तीसरे मरहले का हमें बाइकआउट कर देना चाहिए। आप भी कह रहे हैं कि मुहाजिरीन की सीटों पर भी हमें एतराज़ इस हद तक है कि उसका कोई लाहे अमल जो है वो चेंज किया जा सकता है, कोई और फार्मूला अप्लाई किया जा सकता है। तो क्या आप इसी तरह की सूरत हाल के साथ, इल्ज़ामात के साथ तीसरे मरहले में भी कंटेस्ट करेंगे? इस पे तो मेरी क़यादत फैसला करेगी मुशावरत के साथ। मतलब इट इज नॉट एन इंस्टेंट थिंग, यू नो। पॉलिटिकल डिसीजन मुशावरत से होते हैं और मेरी जमात में मुशावरत होती है। ठीक। और ये आज रात को रिजल्ट्स अनाउंस हुए हैं, आज प्रोबेबली मेरी क़यादत इस पे ज़रूर मुशावरत करके फैसला करेगी। अच्छा नियत साहब, ये भी कमेंट कर दें कि हमने देखा कि पहले मरहले के जब नताइज आए, बिलावल साहब जो हैं जिस तरह के उन्होंने बयानात दिए, लग रहा था कि वो इस मामले में खासे जो हैं वो एग्रेसिव हैं, होना भी चाहिए अगर उन्हें लगता है कि उनके वोट जो हैं वो कहीं और चले गए हैं। तो अब अगर हम देखें तो ये जो मसला आज़ाद कश्मीर से खड़ा हुआ इलेक्शन से, विफाक में जो अलायंस है उस पर भी असरअंदाज हो सकता है अगर मुतालिबात ना माने गए? ऑब्वियसली देखें जी, 30 जुलाई को बड़ा क्लियर वर्ड्स में चेयरमैन ने बता दिया। अब उस पर मैं उसकी वजाहत क्या करूं या उसको मैं इंटरप्रेट क्या करूं, आप जैसे भी समझें। लेकिन और मैं तो अपनी चेयरमैन की जो स्टेटमेंट है मैं तो उसको एक्सेप्ट करता हूं, मैं तो उसके साथ खड़ा हूं। इसलिए कि चेयरमैन ने जो एक वाज़ेह पैगाम दे दिया वो आप सुन लिया। बाकी थर्ड फेज का मुशावरत मेरी क़यादत करेगी। अच्छा नहर साहब, आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल सबके सामने, आपने भी 12 सीटों का जिक्र किया। अब चूँकि अगर हम नून लीग के कुछ वज़रा की बात करें तो उनके कुछ स्टेटमेंट्स थे जो कि बहुत ही ऐसे थे कि जिस पे हो सकता है कि जो कलअदम एक्शन कमेटी है वो एतराज़ करे। पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उन्होंने भी कहा कि वो वज़ीर अपना स्टेटमेंट वापस लें, उस पर माफ़ी मांगे। आपको लगता है कि अगर नून लीग हुकूमत बना लेती है तो इस सारी सूरत हाल को कैसे जो है वो बेहतर किया जाएगा, या हो सकती है बेहतर कि नहीं हो सकती, या फिर इस चीज़ को मज़ीद दबाने के लिए नून लीग आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने जा रही है? देखिए, नून लीग की उसकी कैपेसिटी देखनी पड़ेगी कि क्या उनके पास कैपेसिटी है इस इशू को रिजॉल्व कर सके जब गवर्नमेंट बनाएंगे। तो असल तो ये देखना पड़ेगा ना, असल ये देखना पड़ेगा कि नून लीग आया डायलॉग की तरफ जाएगी कि नहीं जाएगी, या जॉइंट एक्शन कमेटी डायलॉग की तरफ आएगी कि नहीं आएगी। मेरे चेयरमैन तो कैटेगरिकली कहा, दोनों साइड को कहा, उन्होंने कहा ट्रूथ कमीशन बनाया जाए
اور اس میں بیٹھ کے بات کی جائے ٹھیک۔ اور اس مسئلے کا حل نکالا جائے۔ لیکن جو نمائندہ جماعت نے وہ جو دیکھے نا جی، یہ تو الیکشن سے پہلے کہا کہ 10 سیٹیں ہماری پاکٹ میں ہوتی ہیں، رانا ثناءاللہ کی اسٹیٹمنٹ ہے جی، تو اصل گڑبڑ تو ان کی اسٹیٹمنٹ سے شروع ہوئی، اور یہ ان الیکشن کا رزلٹ جس طرح یہ رزلٹ کرائے گئے ہیں یہ ان کے ایشو کو اسٹیبلش کرتا ہے جو کنسرنز تھے کشمیری عوام کے، کہ وہاں پہ پنجاب میں دھاندلی کی جاتی ہے۔ فیض اللہ جی سر ٹھیک ہے، اب دیکھنا یہ کہ جو چیئرمین ہے پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، وہ کیا حکمت عملی اپناتے ہیں۔ نیر بخاری صاحب ہمارے ساتھ تھے، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ آزاد کشمیر الیکشن کا دوسرا جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، اب تیسرا مرحلہ ہوگا، اس کے بعد باقاعدہ طور پر جو ہے نتائج سامنے آئیں گے اور دیکھنا ہوگا کہ کس جماعت کے پاس کتنی سیٹس ہیں۔ آیا نون لیگ جو ہے وہ کسی کے ساتھ بھی اتحاد کیے بغیر حکومت بنا لیتی ہے، یا انہیں امیدوار چاہیے ہوں گے دیگر پارٹی سے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اب تک کی جنت دیکھیں، پوزیشن دیکھیں تو نون لیگ ہی آگے ہے، پہلے مرحلے کے انتخابات میں بھی، دوسرے مرحلے کے انتخابات میں بھی، اور نظر آ رہا ہے کہ تیسرے مرحلے کے انتخابات میں بھی جو ہے وہ نون لیگ کی حکومت بناتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لیکن دیکھنا ہوگا کہ کیا پیپلز پارٹی کی حکومت سازی کے عمل میں ضرورت پیش آئے گی نون لیگ کو یا نہیں آئے گی، اور پھر جو کشمیر کے عوام کے مسائل ہیں انہیں حل کرنے کے لیے جو بھی حکومت وہاں پہ قائم ہوتی ہے وہ جناب کتنا زبردست ڈیلیور کر پاتی ہے، معاملات کو بہتر انداز میں چلا پاتی ہے، یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، یہ زیادہ معنی ہے۔ آزاد کشمیر کی بات کریں تو اس وقت وہاں پر بہت ہی چیلنجنگ صورتحال ہے، اور جو بھی حکومت بنائے گی، اگر ہم بات کریں تو نون لیگ ہی لگ رہا ہے کہ وہ حکومت بنائے گی، تو ان کے لیے بہت چیلنجز ہوگے وہاں پر کہ کس طرح سے وہاں کی عوام کو متحد کرنا ہوگا، ایک پیج پر لانا ہوگا، جو مسائل ہیں انہیں حل کرنا ہوگا۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب کیا ہوتا ہے اور کیا حل نکلتا ہے اس کا تو پتہ چلے گا کہ جب تیسرا مرحلے کے انتخابات ہوں گے تو پھر جناب دیکھتے ہیں کہ جو اعتراضات پیپلز پارٹی بھی اٹھا رہی ہے اور پھر الیکشن کمیشن میں لے کے جا رہی ہے، تو اس پر کیا فیصلہ ہوتا ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ لیکن ابھی جناب راجن پور سے خبر شامل کر لیتے ہیں جس کا علاقہ رجحان، بڑی افسوسناک اور تشویشناک خبر بھی ہے جو کہ سامنے آئی ہے۔ مبینہ طور پر زہریلی سوئیاں کھانے سے ایک ہی بدقسمت خاندان آپ کہیں کہ جن کے 37 افراد فوڈ پوائزننگ کا شکار ہوئے، اور اس دردناک واقعے میں ایک معصوم بچی جان کی بازی ہار گئی ہے۔ خواتین اور بچوں سمیت تمام متاثرین کو فوری طور پر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے جہاں پر ان کا علاج معالجہ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ متاثرین میں سے 4 افراد کی حالت انتہائی تشویشناک بتائی جا رہی ہے، جنہیں آئی سی یو میں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ واقعے کے فوری بعد پولیس اور انتظامیہ نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ اس سانحے کی تازہ ترین تفصیلات اور گراؤنڈ رپورٹنگ کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے موجود ہیں۔ ذوالفقار بھٹی، ذوالفقار بھٹی، کہیے گا کہ افسوسناک واقعہ یہ پیش آیا ہے، یہ کہیے گا کہ تازہ ترین اپڈیٹس کیا ہیں، مبینہ طور پر یہ زہریلی سوئیاں کھانے سے کتنے لوگ متاثر ہوئے ہیں اور ان میں سے کتنوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے؟ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ رجحان کے علاقے تھانہ عمرکوٹ، رقبہ سانگی، بستی مٹھا سنجرانی میں پیش آیا ہے۔ زہریلی سیویاں کھانے سے ایک ہی خاندان کے 37 افراد کی حالت غیر ہو گئی۔ ایک کم سن بچی جاں باغ ہو گئی، جبکہ 4 افراد کی حالت تشویشناک، جبکہ 32 افراد کو طبی امداد دے کر خطرے سے باہر نکال لیا گیا ہے، جن میں سے 30 افراد کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال راجن پور اور 7 افراد کو تحصیل ہیڈ کوارٹر رجحان میں منتقل کیا گیا۔ جی اچھا ذوالفقار، بتائیے گا کہ ایک ہی فیملی کے اتنے زیادہ لوگ موجود تھے، کیا کوئی فیملی گیدرنگ تھی، اور پھر کیا معلوم ہو سکے اب تک کی تحقیقات کے مطابق کہ جس پلانٹ سے یہ سوئیاں آئی تھی وہاں پہ کوئی پرابلم تھا، یا پھر انہیں بنانے کے دوران کوئی مسئلہ جو ہے وہ پیش آیا جس کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ 37 لوگ جو ہیں وہ متاثر ہوئے؟ جی، یہ ایک بہت بڑا خاندان ہوتا ہے، یہ علاقے کی رواج ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو پوری بڑی فیملی ہوتی ہے نا وہ ایک ساتھ ہی کھانا کھاتے ہیں۔ اچھا، تو یہ جو فوڈ پوائزن، یہ جو واقعہ ہو یہ فوڈ پوائزن کی وجہ سے ہوا ہے، ان کی طبیعت خراب ہوئی ہے۔ 3 سے 4 مہینے پہلے ہاتھ سے بنی ہوئی سوئیاں رکھی ہوئی تھی، جو گندم کے پڑولے ہوتے ہیں، جو ڈرم ہوتے ہیں، ان میں رکھی گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ بوسیدہ ہو گئی تھی، اور وہ سوئیاں کھانے سے 4 کی حالت تشویشناک، جبکہ 32 افراد کو طبی امداد دے کر ڈسچارج کر دیا گیا ہے۔ اچھا، یہ بتائیے گا کہ کیا پنجاب فوڈ اتھارٹی یا لیبارٹری ٹیموں نے کھانے کے نمونے تجزیے کے لیے حاصل کیے ہیں، اور تحقیقات کے حوالے سے کب تک رپورٹ سامنے آئے گی؟ جی، تاحال فوڈ اتھارٹی کی ٹیم کسی قسم کے نمونے حاصل نہیں کیے، نہ ہی وہ موقع پر پہنچی ہے۔
अच्छा, हमें ये भी बताइएगा कि मसला क्या है, क्योंकि देखा जाता है जिस तरह से आप बता रहे हैं कि जुल्फ़िकार के गंदम जहाँ पे स्टोर की जाती है, रखी जाती है, जिस एक बढ़ोला जिसे कहा जाता है उसके अंदर, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि गंदम में गोलियां भी रखी जाती हैं ताकि वो ख़राब ना हो। क्या उसका असर था, या ये सवैयाँ जो हैं वो ज़्यादा पुरानी हो गई थी जिसकी वजह से ये मसला आया? और जिनकी 4 की तशवीशनाक हालत है उनके हवाले से बताइएगा, क्या कहते हैं डॉक्टर? जी, जब हमारी इस हवाले से पुलिस हुकाम से बात हुई तो उनका यही कहना था कि ये इत्तफाकन हुआ है, और ये जो सवैयाँ थी ना वो ज्यादा बुसीदा होने की वजह से अच्छा। वो जहरीली हो गई थी। सही। और जो 4 की हालत तशवीशनाक है उसकी ट्रीटमेंट अभी तक जारी है। अफसोसनाक वाक़या पेश आया था जब इब्तदाई तौर पर ये वाक़या रूनुमा हुआ था तो इलाके के लोगों में खौफ और हिरास फैल गया था। ताल हकीकत सामने आने पर हालात मामूल पर आ गए हैं। जी बिल्कुल ठीक है, हालात जो है वो मामूल पर आ गए हैं, हकीकत सामने आई है और कुछ रिपोर्ट्स हैं जिनका इंतज़ार किया जा रहा है, और उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं कि जो 4 लोग जिनकी हालत तशवीशनाक है, क्रिटिकल है, वो भी सेहतयाब होकर अपने घर को वापस जाएं। ऑलरेडी नुकसान हो चुका है, एक बच्ची जो है छोटी मासूम जान की बासी हार चुकी है, अहले खाना के लिए तासियत है। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार भट्टी, आप हमें तमाम तर सूरत-ए-हाल से मुताल्लिक़ कर रहे थे। और बिल्कुल जिस तरह से आज भी हम अपने बात कर रहे थे सेहत के हवाले से कि जनाब हमें फ्रेश जो है वो खाना चाहिए। अब आप अंदाज़ा लगाइए 4 माह पुरानी सवैयाँ थी जिन्हें खाने से इतना बड़ा जो कुंबा है वो मुतासर हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि जनाब जो बाकी लोग हैं वो भी सेहतयाब हो जाएंगे जल्द अज जल्द, जिनका इलाज मुआवजा अस्पताल में वो जारी है। कहते हैं ना, खाने से पहले चेक कीजिए, जैसा कि जो डॉक्टर साहब थे वो बता रहे थे, जमील साहब, कि हमेशा जो आप खाते हैं उसको चेक कीजिए कि आया वो फ्रेश है कि नहीं है। और यही हम देखे हैं कि उन्होंने चेक नहीं किया और 5 महीने पुरानी सवैयाँ उन्होंने बनाई और इतना बड़ा नुकसान तो हो फिर गया। जन्नत देखें ना, मौसम भी इस तरह का है, आप देखें फौरी तौर पर आप कोई चीज़ बाहर रखें, बैक्टीरिया पैदा होता है, ख़राब हो जाता है। तो बिल्कुल जहाँ पर हम मौसम की बात कर रहे हैं तो वहीं पर ये भी जान लेते हैं कि मुख्तलिफ शहरों का दर्जा हरारत क्या रहने वाला है, तो बताइए जन्नत। बिल्कुल। नाजरीन, मुल्क के बेशतर इलाकों कश्मीर, केपी, इस्लामाबाद, पंजाब और शिमाल मशरकी बलूचिस्तान में तेज़ हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश, जबकि चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। गिलगित बल्तिस्तान में भी चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के है। मुख्तलिफ शहरों में मौसम की क्या सूरत हाल है, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं बुलंदोबाला पहाड़ों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान की, जहाँ मतला जुज़वी अबर आलूद रहने का इम्कान है। गिलगित की बात करें तो गिलगित में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 28 और कम से कम 14 डिग्री तक रहने का इम्कान है। आगे बढ़ते हुए स्कर्दू की बात करते हैं तो वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 20 और कम से कम 12 डिग्री तक रहने की तवक्को है। महकमे मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सयाहों की जन्नत आज़ाद कश्मीर का रुख करते हैं, जहाँ मतला अबर आलूद रहने के अलावा तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। तो सबसे पहले रुख करते हैं मुजफ्फराबाद की तरफ। तो मुजफ्फराबाद में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 30 और कम से कम 21 डिग्री तक रहने का इम्कान है। मुजफ्फराबाद के बाद रुख करते हैं श्रीनगर का। तो श्रीनगर में ज़्यादा से ज़्यादा पारा 29 और कम से कम 18 डिग्री रहने का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा 24 घंटों के दौरान कश्मीर में चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान जाहिर किया है। आगे बढ़ते हुए आपके साथ शेयर करते हैं मेज़बानों की धरती यानी खैबर पख्तूनख्वा के मौसम की। तो सूबे के बेशतर अजला में मौसम मोतदिल और मरतूब रहने की तवक्को है। पेशावर के मौसम की बात करें तो वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 और कम से कम 25 डिग्री रहने का इम्कान है। सवात के मौसम का जिक्र करें, जिसे पाकिस्तान का स्विट्ज़रलैंड कहा जाता है, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 23 और कम से कम 17 डिग्री तक रहने की तवक्को है। ताहम चित्राल, दीर, सवात, कोहिस्तान, शांगला, बटग्राम, मानसेहरा, एबटाबाद, हरीपुर, मालाकंड, नौशहरा, चारसदा, सवाबी, बुनेर, कोहाट, कुरम, बाजोड़, मोहम्मद, खैबर, औरकजई, पेशावर, मर्दान, हमगू, लकी मरवत, डीआई खान, बनू और वज़ीरिस्तान में तेज़ हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। अब नज़र डालते हैं 5 दरियाओं की सरजमीन पंजाब के मौसम पर। तो सूबे के बेशतर अजला में मौसम मोतदिल और गर्म और मरतूब रहने का इम्कान है। सबसे पहले जिक्र कर लेते हैं बागों के शहर लाहौर के मौसम की। तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 और कम से कम 27 डिग्री रहने का इम्कान है। शहर बेमिसाल इस्लामाबाद के मौसम की बात करते हैं तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पारा 32 और कम से कम
24 डिग्री रहने की तवक्को है। आगे बढ़ते हुए मुल्तान के मौसम का जिक्र करते हैं तो मुल्तान में ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 38 और कम से कम 28 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमे मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान मरी, गलियात, रावलपिंडी, चकवाल, जेहलम, मंडी बहाउद्दीन, गुजरांवाला, गुजरात, लाहौर, कसूर, शेखुपुरा, साहिवाल, सियालकोट, नारोवाल, फैसलाबाद, झंग, उकाड़ा और गिरदोनवाह में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश का इम्कान है। कुदरती ज़खायर से मालामाल सूबे बलूचिस्तान के मौसम पर नज़र डालते हैं तो सूबे के बेशतर अजला में मौसम गर्म और मरतूब रहने की तवक्को है। कोयटा की बात करें तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 और कम से कम 20 डिग्री तक रहने का इम्कान है। महकमे मौसमियात का कहना है कि योक, मूसाखेल, झलमक्सी, सिब्बी, लोरालाई, खुसदार और गिरदोनवाह में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश का इम्कान है। आगे बढ़ते हुए वादी मेहरान यानी सिंध के मौसम की बात करते हैं तो सूबे के बेशतर अजला में मौसम गर्म और मरतूब, जबकि जनूब मशरकी अजला में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने का इम्कान है। शहर कायद के मौसम की बात करें तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 33 और कम से कम 28 डिग्री रहने का इम्कान है। हैदराबाद में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 और कम से कम 27 डिग्री रहने की तवक्को है। चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। तो मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं कि जनाब मुख्तलिफ शहरों में क्या टेम्परेचर रहेगा। तो अगर आप ट्रैवल करने का प्लान कर रहे हैं तो जनाब मौसम को ज़रूर मद्देनजर रखें। अभी प्रोग्राम में वक्त हुआ ब्रेक का, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। व्यूअर्स, मानसून का मौसम है और माहिरीन कहते हैं कि इस मौसम में ज़ियादतीस के मरीजों को बहुत एहतियात की ज़रूरत है। बारिशों के दिनों में हवा में बढ़ती हुई नमी और दर्जा हरारत की तब्दीली के बायस इंसुलिन की अफादियत मुतासर होती है। शुगर की सतह अचानक बेकाबू होने का खतरा भी बढ़ जाता है। अच्छा, ज़्यादातर जो मरीज़ हैं वो इंसुलिन को फ्रिज के दरवाजे या गलत जगहों पर रखते हैं, जिससे उसकी तासीर कम हो जाती है। बरसात के मौसम में इंसुलिन की हिफाजत, शुगर के मरीजों की मुनासिब ग़िज़ा और दीगर एहतियाती तदाबीर क्या होनी चाहिए, इस पर रहनुमाई लेने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मेडिसिन स्पेशलिस्ट डॉक्टर कैसर फारूक साहब। सर, कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ज़रा बताइएगा, क्या वाकई मानसून के मौसम में हवा में नमी और गर्मी इंसुलिन की तासीर को मुतासिर करती है? बिल्कुल जी, जैसे ही गर्मी का मौसम आता है और नमी भी होती है तो उसमें इंसुलिन के ख़राब होने का रिस्क ज़्यादा है, स्पेशली जब लोड शेडिंग होती है। अच्छा। और उसमें प्रॉपर टेम्परेचर मेंटेन ना हो तो इंसुलिन ख़राब हो सकती है। उससे अक्सर लोगों को मालूम भी नहीं होता कि उनकी इंसुलिन ख़राब है और वो इंसुलिन लगाई जा रहे होते हैं और उनके शुगर नंबर्स फिर आउट ऑफ कंट्रोल रहते हैं, जिससे फिर उनको पेचीदगियाँ होना स्टार्ट हो जाती हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि बरसात के दिनों में कहते हैं कि अक्सर मरीज़ उनकी शुगर जो है वो स्पाइक करती है, उसकी क्या वजह है और क्या हम मरीज़ जो है इंसुलिन को रखने में, स्टोर करने में कौन सी गलतियां करते हैं? सबसे बड़ी गलती तो ये होती है कि इंसुलिन को फ्रीज़र में नहीं रखना। जब अच्छा। आप फ्रिज में रख सकते हैं, जो लोअर पोर्शन होता है। हाँ। आप ऊपर वाले खाने में रखते हैं तो वो फ्रीज़ हो जाएगी। कुछ लोग समझते हैं कि लोड शेडिंग होनी है तो हम ऊपर रख देते हैं, बैलेंस हो जाएगा और ज़्यादा बैलेंस हो बल्क में जाएगा। उन्होंने उठा ली हैं तो वो फ्रीज़ हो गई तो वो स्ट्रक्चरली डैमेज हो जाती है, जो कि फिर इफेक्टिव नहीं होती, बल्कि वो सही। इंसुलिन नकारा हो जाती है। तो ये सबसे बड़ी गलती है। इसके अलावा कुछ लोग जब लोड शेडिंग होती है, बार बार फ्रिज का दरवाज़ा भी खुलता है तो उससे भी टेम्परेचर जो आपकी फ्रिज का है वो मेंटेन नहीं होता, जिससे फिर इंसुलिन के स्ट्रक्चर में डैमेज होने की वजह से वो अफादियत नहीं रहती, जिससे फिर शुगर के नंबर्स उनके मुसलसल ख़राब रहते हैं और जिससे उनको फिर पेचीदगियाँ होना स्टार्ट हो जाती हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसा होता है कि जैसे कि आपने कहा कि तासीर उसकी ख़त्म हो जाती है, तो वो पता कैसे चलता है कि वो इस्तेमाल करते हैं तो उसकी इफादियत नहीं रहती, या आप प्रैक्टिकली देख सकते हैं कि भाई अब ये ठीक नहीं है? उसमें दो तरह के हैं। एक तो ये है कि जिनकी शुगर नंबर्स पहले ठीक जा रहे थे और अब वो इंसुलिन उतनी ही मिकदार में लगा रहे हैं, खाने की रूटीन भी तकरीबन वही है और शुगर नंबर्स बढ़े जा रहे हैं। एक तो ये तरीका है रफली जांचने के लिए कि कहीं आपकी इंसुलिन ख़राब तो नहीं होगी। इसके अलावा दो तरह की इंसुलिन होती हैं। एक क्लियर इंसुलिन होती है जो कि रेगुलर भी जिसे हम कहते हैं, रैपिड एक्टिंग भी कहते हैं, और दूसरी है प्री मिक्स या फिर जो लॉन्ग एक्टिंग या कह लें, इंटरमीडिएट एक्टिंग कह लें। तो क्लियर वाली जो इंसुलिन है उसके अंदर अगर क्रिस्टल्स आना शुरू हो जाए, क्लाउडीनेस होना स्टार्ट हो जाए तो वो समझे कि ख़राब हो चुकी है। दूसरी जो क्लाउडी फॉर्म में आती है वो प्री मिक्स है या NPH इंसुलिन जो होती है, वो अगर क्लाउडी होती है लेकिन उसको रोल करते हैं तो वो यूनिफॉर्म हो जाती है, एक जैसे हो जाते हैं। लेकिन अगर उसके अंदर भी पार्टिकल्स नज़र आ रहे हों, उसके अंदर क्रिस्टल्स नज़र आ रहे हों, तो इसका मतलब है कि वो ख़राब हो चुकी है, उसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर वो इस्तेमाल करेंगे
تو آپ کی شوگر پہ کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا، بلکہ وہ انسولین آپ کو نقصان پہنچائے گی۔ اچھا، تو یہ جو آپ نے بتایا کہ انسولین جو ہے یہ اس طرح سے خراب بھی ہو جاتی ہے، تو اس کو محفوظ کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ کیا کرنا چاہیے اور کتنی کوانٹٹی میں ہمیں لے کر رکھنی چاہیے اگر ضروری بھی ہے؟ سب سے پہلے یہ کہ جو کھلی ہوئی انسولین نہ ہو اس کو تو آپ لوور پورشن میں فریج میں تقریباً 2 سے 8 ڈگری سینٹی گریڈ، یہ بھی جاننا ضروری ہے کتنے ٹیمپریچر پہ رکھنا ہے، 2 سے 8 ڈگری سینٹی گریڈ پہ آپ نے اس کو رکھنا ہے، اور وہ ایکسپائری ڈیٹ تک آپ استعمال کر سکتے ہیں جب تک اس کی ایکسپائری ختم نہیں ہوتی، جو کھلی ہوئی نہیں ہے۔ جو کھلی ہوئی انسولین ہے اس کو آپ روم ٹیمپریچر پہ 30 ڈگری سے اگر کم ٹیمپریچر ہے روم ٹیمپریچر، تو 1 مہینے تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے جو احتیاط کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کی لوڈ شیڈنگ ایریا میں زیادہ ہو رہی ہے تو آپ بار بار فریج کا دروازہ نہ کھولیں تاکہ وہاں سے کولنگ کا سسٹم ختم نہ ہو جائے، جس سے آپ کی انسولین خراب نہ ہو جائے۔ اور اگر آپ نے کہیں ٹریول کرنا ہے، کہیں جانا ہے، تو انسولین کیریئر آسانی سے مل جاتے ہیں، کسی بھی میڈیکل سٹور سے مل جاتے ہیں آپ کو، تو وہ آپ یوز کر سکتے ہیں، جس میں آپ انسولین کی افادیت کو بھی مینٹین کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس انسولین کیریئر بھی نہیں ہے، بیگ بھی نہیں ہے آپ کے پاس، تو پھر آپ گھریلو کچھ چیزوں استعمال کر سکتے ہیں، جیسے گھڑا ہوتا ہے، مٹی کا برتن ہے، تو اس کے اندر آپ کسی سایہ دار جگہ پہ اس کو رکھ کے اس کے اندر پانی ڈال کے اور ایک پلاسٹک کے بیگ میں آپ انسولین رکھ دیں، اور اس کے اوپر کوئی کپڑا وغیرہ ڈال دیں، اور بار بار اس کو چیک کر لیں کہ ٹیمپریچر ٹھیک ہے، اس کا کوئی مسئلہ تو نہیں ہو رہا۔ لیکن زیادہ بہتر تو اس میں کیریئر ہے، جو بیگ ہے اس کے اندر رکھیں اگر آپ نے کہیں ٹریول کرنا ہے۔ صحیح۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے گا جیسے کہ آپ نے کہا کہ ایسی انسولین جس کی تاثیر نہیں ہے یا وہ خراب ہوگی، اسے نقصان بھی ہو سکتا ہے، کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے جو شوگر ٹائپ 1 ہے اس میں تو سمجھے کہ لبلبا انسولین نہیں بنا رہا ہوتا، یعنی کہ اندر انسولین بن ہی نہیں رہی، تو آپ کو باہر سے انسولین لگانا سمجھے آپ کے لیے ایسے جیسے ہم عام آکسیجن لے رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے انسولین اس طرح ضروری ہے۔ اگر وہ انسولین نہیں لگائیں گے تو وہ ایک پیچیدگی ہوتی ہے جو بہت ہی سیریس قسم کی ہے، DK ڈائبیٹک کیٹو ایسیڈوسس، جو ہمارے لیے ایک ایمرجنسی سچویشن ہوتی ہے، جس میں مریض کو سم ٹائم ICU تک پہنچنا پڑ جاتا ہے، اور ایک جان لیوا بیماری ہے کہ یہ پیچیدگی ٹائپ 1 میں بہت کامن رپورٹڈ ہوتی ہے۔ اگر ان کی انسولین کی ڈوز مس ہو جائے، یا اگر افادیت ہی نہیں ہے، انسولین لگائی لیکن وہ اندر کام ہی نہیں کر رہی، تو وہ اس طرح کی پیچیدگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی علامات یہ ہیں کہ آپ کو الٹی متلی کی کیفیت ہو سکتی ہے، آپ کو پسینے آ سکتے ہیں، آپ کے پیٹ میں درد ہو سکتا ہے، پیشاب بار بار آ سکتا ہے، تو یہ کچھ سچویشن، اور کوما میں جانے کا خطرہ بھی ہوتا ہے۔ تو اس لیے اس طرح کی جو شوگر ٹائپ 1 ہے اس کے لیے انسولین کا لگانا مسٹ ہے، یعنی کہ جان بچانے والی یہ دوا ہے ایسے مریضوں کے لیے۔ اچھا، ہمیں یہ بھی بتائیں، دیکھیں مانسون کا موسم ہے، پھر پھلوں کا بادشاہ آم بھی جو ہے وہ موجود ہے ہر گھر میں، تو ایسے میں شوگر کے مریضوں کی خاص طور پر مانسون کی اوور آل اگر ہم دیکھیں تو جو ڈائٹ پیٹرن ہے وہ کس طرح سے چینج ہو رہا ہوتا ہے؟ کون سی چیزیں ہیں جو انہیں انٹیک کرنی چاہیے اور کتنی کوانٹٹی میں، اور کون سی ہیں جن سے انہیں ہاتھ روکنا چاہیے؟ سب سے پہلے یہ ہے کہ شوگر کے مریض آم کے حوالے سے بڑی ایک مت پائی جاتی ہے کہ نہیں کھا سکتے۔ بالکل کھا سکتے ہیں اگر آپ کے شوگر کے نمبرز ٹھیک ہیں، صحیح، اور طریقے سے کھائیں، لائک کھانے کے 2-3 گھنٹے کے بعد لے لیں، کچھ چھوٹا آم لے لیں، یہ نہیں کہ آپ نے اکٹھے ہی 4-5 آم کھا جانے، تو اس کے بعد تھوڑی سی واک ورزش کر لیتے ہیں، اور ساتھ کوئی اور شوگر والی چیز نہیں لیتے، جس طرح روٹی چاول ہے یا بیکری کی آئٹمز ہیں، وہ اوائڈ کرتے ہیں، تو آپ کی شوگر کے اس کا نیگیٹو اثر نہیں پڑے گا۔ لیکن اگر آپ کے شوگر کے نمبرز ہی خراب ہیں، پہلے 250 300 400 چل رہی ہے شوگر، اور اوپر سے آپ آم کھا لیتے ہیں اور اس کے ساتھ آپ پھر باقی میٹھی چیزیں پیئر اپ کر لیتے ہیں، وہ شوگر کے لیے زیادہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ جہاں تک مانسون کے حوالے سے ہے، اس میں شوگر کے مریضوں کو ایک تو اپنے پاؤں کا بہت زیادہ کیئر کرنی ہوتی ہے، کیونکہ پاؤں پہ زخم ہونے کا رسک بڑھ جاتا ہے نمی کی وجہ سے، اور ہیل بھی نہیں جلدی، اور وہ ہیل بھی جلدی نہیں ہوتا، اور ایسے پیشنٹ میں سم ٹائم پاؤں کالے ہونے کا یا گنگرین ہونے کا رسک بڑھ جاتا ہے، اور پاؤں کٹنے کی کیفیت بھی ہو جاتی ہے۔ تو پاؤں کا اسپیشلی ڈیلی خیال رکھیں، جرابیں ساکس پہنی ہیں تو اس میں چیک کرتے رہیں کوئی نمی تو نہیں آ رہی، کوئی فنگس تو نہیں ہو رہی۔ فنگس بہت کامنلی رپورٹڈ ہوتی ہے۔ فنگس کے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی اسکن کریک ہوتی ہے، اس کے اندر انفیکشن ہونے کا رسک بڑھ جاتا ہے۔ جو ڈائٹ میں چیزیں اوائڈ کرنی ہیں وہ یہی ہے کہ آپ بہت زیادہ جوسی جو ڈرنکس ہیں ان کا استعمال نہ کریں، پھلوں کا استعمال کریں، سبزیوں کا استعمال کریں، جو بیکری ہے اس کو اوائڈ کریں، اور باقی ڈائٹ میں آپ انڈوں کا، نٹس کا، دہی کا، یوگرٹ، یعنی اس کا استعمال کریں، سلاد سبزیوں کا استعمال کریں، اور واک ورزش اپنی، لوگ باہر جا نہیں سکتے کیونکہ باہر ہبس کا موسم ہوتا ہے، تو گھر پہ کوئی تھوڑی بہت فزیکل ایکٹیویٹی ضرور کر لیں تاکہ آپ کے شوگر کے نمبرز ٹھیک رہیں، چلتے پھرتے رہیں، فزیکل ایکٹیویٹی جاری رکھیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، جیسا کہ آپ نے کہا کہ جو شوگر پیشنٹ ہیں ان کو نا کریونگس میٹھے کی ہوتی ہیں، پہلے ہوتی نہ ہو لیکن جب وہ ڈائگنوز ہو جاتا ہے پھر زیادہ ہوتی ہے کہ کچھ میٹھا کھائیں نا، تو آج کل لوگ اسٹیویا لے رہے ہیں، تو شوگر پیشنٹ کے لیے جو انسولین پہ ہے اس کے لیے اسٹیویا ٹھیک ہے؟ اسٹیویا کے لیے بھی ہے کہ اگر آرگینک اسٹیویا ہے تو پھر تو آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اگر آرٹیفیشیل باقی جتنے بھی میٹھے ہیں
وہ آپ کے جب آپ منہ میں رکھتے ہیں تو آپ کے برین کو سگنل ضرور جاتا ہے کہ آپ کے جسم میں انسولین نکالنا شروع کر دیتا ہے، جس سے انسولین کی ریزسٹنس بڑھ جاتی ہے، جس سے پرابلم شاید وہ شوگر کے نمبرز پہ نہیں ہوتا، لیکن آپ کی جو بیماری کی مین روٹ کاز ہے وہ انسولین ریزسٹنس ہے، اور انسولین زیادہ سپائک ہوتی ہے تو ہی کریونگ ہوتی ہیں۔ شوگر کے مریضوں میں کریونگز کی سب سے بڑی وجہ، یا جن کو شوگر نہیں بھی ہوئی ہوتی ہے، اگر کریونگ زیادہ ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی باڈی میں انسولین عام روٹین سے زیادہ بن رہی ہے، اور آپ کو یہ ساری بیماریاں جس میں شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، فیٹی لیور ہے، موٹاپا ہے، یہ سارے پرابلمز اسی کے ساتھ یعنی آتے ہیں۔ جس کو شوگر نہیں بھی ہے اور اسے میٹھے کی کریونگ ہو رہی ہے تو وہ یہ سمجھ لے کہ انسولین سپائک ہے، انسولین ریزسٹنس اس کی باڈی میں سٹارٹ ہو چکا ہے۔ اب شوگر کا ہونا ہو سکتا ہے 6 مہینے بعد، 2 سال بعد اس کو اپیئر ہو، لیکن پرابلم اس کی باڈی میں سٹارٹ ہو گیا ہے۔ اگر کریونگ ہو رہی ہے، کھانا کھانے کے بعد آپ کو نیند آ رہی ہے، ایسا لگتا ہے کہ بالکل انرجی لیول ڈاؤن ہے، تو یہ نشانات ہوتے ہیں کہ آپ کی باڈی میں انسولین روٹین سے زیادہ اس کو بن رہی بہتر ہے۔ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ذرا اس کو بہتر ایسے کیا جا سکتا ہے کہ ایک تو آپ اپنی روٹین میں جو میٹھی چیزیں ہیں ان کو کٹ کریں، باقی جو فیٹ ہے، فائبر ہے، پروٹین، اس کا استعمال زیادہ کریں، فزیکل ایکٹیویٹی زیادہ کریں، واٹر انٹیک مناسب کریں، تو آپ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں، اور نیند کا خیال رکھیں اور سٹریس سے بچیں۔ بالکل ٹھیک، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا۔ اور یقیناً جی یہ مانسون کا موسم ہے، بہت ساری جو ہے وہ ذیابیطس کے مریضوں کے لیے ضروری ہے جو کہ انہیں کرنی چاہیے، اور ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ انسولین جو ہے اس کو آپ نے کس طرح سے محفوظ رکھنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ڈائٹ جو ہے وہ آپ کی کیا ہونی چاہیے، اور اس کے علاوہ جو مزید انڈیکیٹرز ہیں، خطرے ہیں، وہ بھی عام لوگوں میں بھی جو پائے جاتے ہیں اس کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے۔ بالکل، اور چلتے پھرتے رہنا چاہیے، حرکت میں برکت ہے، پریشان نہیں ہونا، سٹریس سے دور رہنا ہے، انزائٹی کا تو شکار بالکل نہیں ہونا، اچھا کھانا ہے، اور اگر آپ کی لائف سٹائل اچھی ہوگی تو یقیناً آپ صحت مند ہوں گے۔ بریک کا وقت ہو گیا، واپس آئیں گے بریک کے بعد، آپ دیکھتے رہیے سنو پاکستان۔ ویورز، برے صغیر کے عظیم صوفی بزرگ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے 983ویں سالانہ عرس مبارک کی تقاریب لاہور میں انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ جاری ہیں۔ صدیوں سے آپ کا آستانہ عالیہ بلا تفریق رنگ و نسل تمام انسانوں کے لیے امن اور روحانیت کا عظیم مرکز بنا ہوا ہے۔ آپ کی شہرہ آفاق تصنیف کشف المعجوب اہل علم و معرفت کی رہنمائی کر رہی ہے۔ بالکل، عزیر اور حضرت داتا علی حجویری نے اپنے اعلیٰ اخلاق اور فکر انگیز تعلیمات سے خطے میں محبت اور انسانیت کی شمع روشن کی۔ آپ کو گنج شکر کا لقب کیسے ملا اور جدید نسل آپ کی تعلیمات سے کیسے سبق حاصل کر سکتی ہے، اس پر بات کرنے کے لیے گنج بخش کا لقب کیسے ملا؟ بالکل، اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ممتاز ریسرچ اسکالر فہد علی کاظمی صاحب۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام۔ سر کہیے گا کہ آج حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کا عرس منایا جا رہا ہے، آج دوسرا روز ہے، تو بتائیے گا کہ برِ صغیر میں اشاعت اسلام کے حوالے سے ان کی کیا خدمات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینکس الاٹ۔ آج شیخ حجویر کے حوالے سے ہم کانورزیشن کر رہے ہیں، اینڈ آئی فیل ایکسٹریملی آنرڈ۔ داتا صاحب کی پرسنالٹی، ہاں جی ایبسلیوٹلی، داتا صاحب کی جو پرسنالٹی ہے ان پر ذکر کرنا، ان کے بارے میں بات کرنا، یہ ہم سب کا شرف ہے۔ بے شک۔ جو سوال آپ نے کیا کہ برِ صغیر میں ان کی کنٹریبیوشن کیا ہے، تو آج آپ امیجن کریں کہ پاکستان کے اندر 25 کروڑ مسلمان ہیں، بارڈر پار بھی 25 کے قریب ہیں، بنگلہ دیش میں بھی 25 ہیں، تو یہ 75 کروڑ مسلمان کیسے ہوئے؟ یہ ایک ریسرچ کویسچن ہے نا۔ کون لوگ تھے جنہوں نے تبلیغ کی، دیہاتوں کے اندر گئے، دور دراز علاقوں میں گئے اور اسلام کی انہوں نے اشاعت کی؟ تو ان میں سر فہرست جو طبقہ ہے وہ صوفیاء کرام کا ہے۔ بے شک۔ اور شیخ حجویر جب پنجاب میں آئے تھے اور خاص طور پہ لاہور میں آئے تھے، تو لاہور اس وقت ہندوازم کا گڑھ تھا، اور اگر آپ پرانی کتابوں میں، ہندو کتابوں میں دیکھیں تو راوی کو وہی اہمیت حاصل ہے جو گنگا اور جمنا کو ان کے ہاں حاصل ہے۔ راوی از ون آف دیئر ویری سیکرڈ ریورس، اور راوی کنارے یہاں پر ایک ہندو کنگڈم موجود تھی۔ آپ پرانا وہ جائیں، راجہ آنند پال، جیپال، یہ وہ والے زمانے ہیں۔ صحیح۔ اور اس کانٹیکسٹ میں ایک اللہ کا ولی آتا ہے اور تنے تنہا، اور اقبال تک کو کہنا پڑ جاتا ہے کہ سید حجویر مخدوم امم مرکد او پیر سنجر حرم۔ اور پنجاب کے اندر اقبال فرماتے ہیں کہ جو آپ نے دین کی شمع روشن کی ہے وہ صبح قیامت تک وہ آپ کا کریڈٹ ہے۔ تو اگر آپ لاہوری کی ہسٹری کو دیکھ لیں، جو پہلے بزرگ یہاں پہ آئے حضرت سید اسماعیل بخاری، اس کے بعد زنجانی برادرز، حضرت میرا حسین زنجانی، حضرت یعقوب زنجانی، موسیٰ زنجانی، اینڈ دین علی حجویری۔ اینڈ علی حجویری جب آئے ہیں، جن کا ٹائٹل داتا گنج بخش ہے، وہ دن اور آج کا دن، اب یہ داتا کی نگری ہے۔ واہ۔ اور آپ اس کو کمپیئر کریں، یہ جو برِ صغیر کے اندر اسلام کا آنا ہے،
600 سال تک اسپین میں مسلمانوں نے حکومت کی تھی, 600 ایئرز, لیکن تصوف اس درجے پر اسپین میں موجود نہیں تھا. دین سلاطین کے انفلوئنس پر قائم تھا, سلطانوں کے, بادشاہوں کو شکست ہو گئی. آج اسپین میں کوئی اسلام نظر نہیں آتا. برے صغیر کے اندر مغلیہ سلطنت ختم ہو گئی, اس سے پہلے لودھی سلطنت ختم ہو گئی, خاندان غلامہ ختم ہو گیا, برٹش راج آ گیا. یہ کہاں سے اسلام آیا ہے؟ جو فرق ہے مسلم اسپین میں اور مسلم برے صغیر میں وہ صوفیاء کا ہے. یہ جو آج 75 کروڑ مسلمان ہیں, یہ سارا کریڈٹ صاحب میں چاہوں گا آج کے دن کے موقع پر آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ 75 کروڑ اور بہت بڑی تعداد ہے جن کو دائرہ اسلام میں داخل کیا اور پھر داخل کر کے بڑی تربیت بھی کی. عملی طور پر کس طرح سے, کس حسن اخلاق سے ان کو دین کی طرف مائل کیا, تربیت کی صوفیاء کرام نے, خاص کر جو شہنشاہ ہیں داتا علی حجویری, ان کے حوالے سے ذرا طرز عمل کے حوالے سے بتائیے. اخلاق تو صوفیاء پر ختم ہے, اور شیخ حجویر بہت سافٹ, کائنڈ ہارٹیڈ انسان تھے, ویری سوفسٹیکیٹڈ آلسو. ہی واز اے مین آف لیٹرز, انٹلیکچولی بہت ایوالوڈ تھے. اور آپ کے جو استاد گرامی کے بارے میں آتا ہے, شیخ مکرم کے بارے میں, اس سے آپ کو شیخ حجویر کے اخلاق کا بھی پتہ چلے گا کہ جب خانقاہ کے اندر داخل ہو رہے تھے شیخ حجویر ایز اے اسٹوڈنٹ, تو خانقاہ کے باہر لکھا ہوا تھا یہاں پر آنے والے سے اس کا دھرم نہیں پوچھا جاتا, کھانا کھلایا جاتا ہے. جب آپ کا اخلاق اس کے اوپر ہو کہ all humans are equal, یہ جو مخلوق ہے یہ اللہ کا عیال ہے, جب آپ کی تربیت اس بیسس پر ہو تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ پھر وہ کیا اخلاق ہے جو آپ سے پھر مینیفیسٹ ہوتا ہے. کسی غیر مسلم کا دل نہیں توڑا, روزہ توڑ لیا. ہاں بے شک, وہ بے شک, آپ ایسے بہت سے واقعات ہیں. داتا صاحب نے فرمایا اگر تم صوفی پاتھ پہ جانا چاہتے ہو نا, تو آپ نے فرمایا کہ 3 طرح کے ٹیسٹ اولیاء اللہ بگنر صوفی سے لیتے ہیں. اچھا. پہلا ٹیسٹ ہے خدمت خلق, دوسرا ٹیسٹ ہے خدمت حق, اور تیسرا ٹیسٹ ہے خدمت نفس. تو پوچھا کہ خدمت خلق کیا ہے؟ فرمایا خدمت خلق یہ ہے کہ اللہ کی ساری مخلوق کو اپنا آقا اور مولا اور ماسٹر سمجھو, اور ان کی خدمت بطور خادم کرو. واہ. یعنی اگر میں کوئی ویلفیئر کا کام کر رہا ہوں تو میں ویلفیئر کا کام یہ سمجھ کے کر رہا ہوں کہ وہ ظاہر صاحب میرے سے سپیریئر ہیں, ان کا حق ہے, مجھے یہ کام ان کے لیے کرنا ہے. اگر میں ویلفیئر کا کام یہ سوچ کے کر رہا ہوں کہ سپیریئر تو میں ہی ہوں جی, اور میں ان کی بس مدد کر رہا ہوں, تو آپ خدمت خلق سے دور ہیں. یہ نیتوں کا پاک رکھنا بھی بڑا ضروری ہے. ایبسلیوٹلی ہارٹ کی سٹیٹ ہے. جو آپ کے سامنے ہے وہ آپ کا بڑا ہے. پھر فرمایا خدمت حق. خدمت حق کا ادنا درجہ یہ ہے کہ رب العزت کی عبادت کسی ڈیزائر کی بدولت نہیں کرنی, کہ رب العزت مجھے رزق بے شک مل رہا ہے, آپ کو نعمتیں مل رہی ہیں, بے شک مل رہی ہیں, کل قیامت میں آخرت کے بعد جنت کی نعمتیں بھی وہ دے گا. لیکن خدمت حق کا الٹیمیٹ درجہ یہ ہے کہ بندہ رب کو رب مان کر رب کی عبادت کرے. رب اس قابل ہے کہ اس کے سامنے سر جھکایا جائے. جیسے مولا مشکل کشا نے فرمایا کہ اس لیے عبادت کی جاتی کہ وہ عبادت کے لائق ہے, اس لیے نہیں کہ ہم اسے کوئی جنت کی توقع لگائے بیٹھے. مولا مرتضیٰ کا قول بالکل یہ اسی کی ایک عکس ہے. اور آخر میں فرمایا خدمت نفس. خدمت نفس یہ ہے کہ ہر حال میں یہ جان لو دنیا حقیر ہے اور رب تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو تمہاری مدد کو آ سکے. تمہارے نفس کو ہر وقت یہ جو کیفیت ہے یہ باقی رہے. آج کیا ہماری کیفیت ہے کہ جی میرا امپلائر ہے وہ مجھے رزق دے رہا ہے کیونکہ میں اس کے ہاں نوکری کرتا ہوں, کوئی امیر آدمی ہے میں اس کے ہاں نوکری کر رہا ہوں, وہ میرا رازق ہے, وہ میرا مالک ہے, وہ میرا خالق ہے. نہیں, خدمت نفس یہ ہے کہ نفس کو یہ پتہ ہو کہ میں رب العزت کی مخلوق ہوں, اینڈ آئی ایم بٹ اے ہمبل فالوور آف آل مائٹی اللہ, اور آل مائٹی اللہ ہی میرا مالک ہے اور دنیا میں اور میرا کوئی نہیں ہے. تو ان خطوط کے اوپر آپ کی تعلیمات ہیں. بے شک بے شک. اچھا فہد صاحب, آپ کی اس پہ اسٹڈیز بھی ہیں بڑی زبردست. داتا علی حجویری کی جو شورۂ آفاق تصنیف ہے کشف المعجوب, جسے تصوف کی دنیا میں دیکھے تو سند حاصل ہے, اس کے حوالے سے ذرا بتائیے گا, اس کے کچھ مضامین کے حوالے سے ہمارے ناظرین کے لیے آج ان کے علم میں اضافہ کریں. عزیر بھائی, کشف المعجوب جو ہے یہ تصوف کا انسائکلوپیڈیا ہے,
اور میں آپ کو بتاؤں کہ حضرت شیخ حجویر کو ہم اتنا نہیں جانتے جتنا امریکہ میں، ہارورڈ میں، کیمبرج میں، ہائیڈلبرگ میں آپ کی کتاب کے ملٹیپل زبانوں میں ترجمے ہو چکے ہیں، اور ایک بڑا مینوسکرپٹ آج بھی ماسکو رشیا کے اندر پڑا ہوا ہے، تہران کے اندر نسخے پڑے ہوئے ہیں مینوسکرپٹس آف کشف الماجوب. اور آپ کی آمد سے پہلے عربی میں تصوف پر کتابیں لکھی گئی تھیں. قوت القلوب ایک کتاب ہے، کتاب اللمع ایک کتاب ہے، رسالہ کشیریہ، 2-4 اور کتابیں ہیں. اچھا. فارسی میں تصوف کی پہلی کتاب کشف الماجوب ہے، اور یہ کتاب آپ نے لاہور میں بیٹھ کے لکھی ہے. He was a prolific writer. He had written other books also. وہ بکس سروائیو نہیں کی. لاہور میں بیٹھ کے کشف الماجوب لکھی ہے، اور فرماتے ہیں کہ میرا، اب آپ امیجن کریں، آپ نے ایم فل پی ایچ ڈی کے لوگوں کو دیکھا ہوگا، خود بھی اس راہ سے آپ گزرے ہیں. ہم نے جب ریسرچ کرنی ہوتی ہے، وی نیڈ مٹیریل، وی نیڈ لائبریریز. یس. فرماتے ہیں کہ میری لائبریری غزنی میں ہے، میرا کتب خانہ غزنی میں ہے، لاہور میں بیٹھ کے اپنی یادداشت سے کتاب لکھ رہا ہوں. واہ. اور کتاب میں بیسیوں قرآنک ریفرنسز، سینکڑوں احادیث کے ریفرنسز، سینکڑوں اولیاء اللہ کا تذکرہ، سینکڑوں ڈیفیکلٹ مسٹیکل ڈیبیٹس اور ان کی ریزولوشن، وہ آپ میموری سے کر رہے ہیں. بندہ حیران ہو جاتا ہے کشف الماجوب پڑھ کے کہ واٹ کائنڈ آف اے پرسن ہی واز. اور ایک جگہ پہ فرماتے ہیں بڑا ایک ان کا جو اسلوب ہے نا کشف الماجوب میں، اگر کوئی اپنا کریڈٹ ہے تو اپنا نام مائنس کر دیں گے، کہیں گے کوئی درویش کے ساتھ یہ معاملہ پیدا ہوا. اپنی اگر کوئی غلطی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ قاری جو ہے وہ اس سے کوئی سبق حاصل کرے، تو اپنی کوئی غلطی یا ترک اولا کو بڑھا چڑھا کے بیان کریں گے، جب میں نوجوان تھا تو یہ غلطی ہو رہی تھی، تم یہ غلطی نہ کرنا. He is such a humble man. اپنے کریڈٹ کو چھپا دیتے ہیں. وہ درویش ایک جا رہا تھا، اس کے وہ درویش خود ہوتے ہیں. اور جہاں پر کوئی پرابلمٹک بات ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ ینگسٹرز کے ساتھ تصوف کی راہ میں پرابلمز آئیں گے، تو وہاں پر اپنے نام کو آگے کر دیتے ہیں. میرے اندر بچپنے کا جوش تھا، جوانی کے اندر یہ غلطیاں ہم بھی کرتے تھے، تم نہ کرنا. سو ہی از سو اوپن، ہی از سو کینڈڈ. اور اس کتاب کے 4 حصے ہیں. پہلے حصے میں حضرت جو ہیں تصوف کے بارے میں اصولی گفتگو کرتے ہیں. علم کیا ہے، تصوف کیا ہے، گدڑی صوفیاء کیوں پہنتے تھے، ملامت کیا ہے، یہ آپ کی بڑی طویل اور بڑی شاندار گفتگو ہے اس کے اوپر. زبردست. اور یہ کتاب کا پہلا حصہ ہے. کتاب کے دوسرے حصے میں سیدنا ابو بکر صدیق سے لے کے صحابہ کرام، اہل بیت عظام اور اپنے دور تک کے اولیاء اللہ کے خاکے بیان کر دیتے ہیں. کتاب کے تیسرے حصے میں 12 تصوف کی اپروچز تھیں، 12 فرقے تھے، ان کی ڈیٹیلڈ کمپلیکیٹڈ کانورزیشن ہمارے سامنے رکھتے ہیں. کتاب کے چوتھے حصے میں کتاب ہے کشف الماجوب. کشف الماجوب کا مطلب ہے پردے ہٹانے والی کتاب. واہ. فرماتے ہیں کہ بندے اور رب کے درمیان پردے آ گئے ہیں، پردوں کو ہٹانا ہے. 11 پردوں سے پردے ہٹاتے ہیں. رب العزت کی معرفت کیا ہے، توحید باری تعالیٰ کیا ہے، ایمان کیا ہے. جب یہ چیزیں میری پوری ہوں گی، میں نے نماز پڑھنی ہے. نماز پڑھنے سے پہلے کلینزنگ کرنی ہے، طہارت. ظاہر میں طہارت کیا ہے، باطن میں طہارت کیا ہے، وہ توبہ ہے. کاظمی صاحب دیکھیں کتنی خوبصورتی سے آپ نے بتایا کہ پردے ہٹا کر بندے کو رب سے کنیکٹ کروایا جا رہا ہے. نگیٹ کرنے والے بڑے ہیں، ڈائریکٹ کریں جی آپ اس طرح کریں، آپ اس طرح کریں، لیکن آپ بھی دیکھ لیں کہ جو مرضی وہ کر لیں، جس طرح کی مرضی باتیں کر لیں. 983 سال گزرنے کے باوجود بھی گنج بخش فیض عالم کے نعرے لگ رہے ہیں. خلقت دیکھیں وہاں پہ کیا ہے. ایبسلیوٹلی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. شیخ حجویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب ذکر ہوتا ہے تو لگتا ہے کہ یہ بھی کل جیسے کوئی کسی نے پردہ کیا ہے. ہی سو پاپولر. اور وہ جو رب العزت نے اولیاء اللہ کا بالعموم اور شیخ حجویر کا بالخصوص ان کی محبت دلوں میں اتار دی ہوئی ہے. وہ دل ہیں جو کھینچے چلے جاتے ہیں، پل ہے ایک. لیکن میں آخر میں ایک بات ضرور یہاں پہ کہنا چاہوں گا. تصوف کے نام پر، اور داتا صاحب نے کشف الماجوب میں یہ مضامین اٹھائے ہیں، تصوف کو نام پہ لوگوں کو دھوکہ بھی بہت دیا گیا ہے، بے شک ڈیسیو بھی کیا گیا. کشف الماجوب میں جگہ جگہ مدعیان تصوف کی کریٹیک ہے، کرٹیسزم ہے. ایک جگہ آپ کا مشہور فقرہ ہے، فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم کے بعد صحابہ کرام کے دور میں تصوف ایک حقیقت تھی، ٹرمینالوجی نہیں تھی.
आज तसव्वुफ एक टर्मिनोलॉजी तो बन गई है मगर इसकी हकीकत कोई नहीं है। और फरमाते हैं मेरे रीडर्स, तसव्वुफ का दावा ना करना, सीधी राह पे चलते रहना। क्लेमेंट, सूडो क्लेमेंट से भी तो बचना है ना। जो लोग आज तसव्वुफ को क्रिटिक कर रहे हैं वो हमारी ही हरकतों की वजह से भी तो कर रहे हैं। हमारे अंदर अगर आज शेख अजवेर का अखलाक होता, शेख अजवेर का किरदार होता, शेख अजवेर की वो डीप मिस्टिकल सेंस, मैं आपके सामने कश्फुल महजूब की कोटेशन अगर प्रेजेंट करूं तो दे आर हाईली इंटेलेक्चुअल। लेकिन काज़मी साहब आप देखें ना कि ये जो बड़ी तादाद में जाली हैं, ये फिर असली होने की दलील भी तो है ना। बेशक कि हक मौजूद है। इसमें शेख अजवेर ने ना ख्वाजा हसन अल चाय आटे में नमक के बराबर। बेशक ख्वाजा हसन अल बसरी को कोट किया। फरमाते हैं कि दाता साहब कोट करते हैं, ख्वाजा हसन अल बसरी फरमाते हैं, शरीर लोगों की सोहबत की वजह से अच्छों से भी बदजनी पैदा हो जाती है। यस, जब आप तो दाता अली अजवेरी इसको एक्सप्लेन करते हुए कहते हैं कि जब तुम्हारी सोहबत ही झूठे सूफियों में होगी तो तुम असली सूफियों की बारगाह में कैसे हाजिर होगे। तो फरमाते हैं मसला तुम्हारे नफ्स का भी है, तुमने तलब ही झूठे किए, तुम्हें झूठे मिले, सच्ची तलब रखते तो तुम सच्चों को पा लेते। ये भी तो एक प्रॉब्लम है ना। जब मेरी तलब ही ये है कि मुझे कोई लकी नंबर आप दे दें, मेरा बॉन्ड निकल जाए, लकी नंबर मिल जाए, मेरे घर में मेरी बेटी का रिश्ता हो जाए। जब मैंने दीन को, तसव्वुफ को इस तरह समझा है, सूफियों को मैंने ज्योतिषी बना दिया है, सूफियों को मैंने एस्ट्रोलॉजर बना दिया है। सूफी तो कुरान हकीम से जोड़ता है। सूफी आपको लकी नंबर नहीं देता, सूफी आपको ये कहता है कि जो बदरे वक्त, जो आज की बदर है, उन 313 जैसे हो जाओ और उस चैलेंज के लिए खड़े हो जाओ, कयाम करो। बिल्कुल फात साहब, ये वो शॉर्ट टर्म वाला मामला नहीं है कि ये जरूरत पेश आई तो वहां चले गए, ये पेश आई तो उधर चले गए। ये तो आपको बहिश्त की बातें जो हैं वो हो रही हैं। ट्रांजैक्शनल बॉन्ड नहीं है, ये ट्रांसफॉर्मेशनल बॉन्ड है, आपकी रूह की, आपके वजूद की ट्रांसफॉर्मेशन है, आपके खालिक से कनेक्ट करके फिर बहिश्त के रास्ते जो है ना वो है। उस पे बहुत शुक्रिया आपका फात काज़मी साहब आपके वक्त का। और नाज़रीन बिल्कुल जी, अब जो दाता हुजूर की तालीमात हैं, जो ख़ास तौर पर कश्फुल महजूब है, हम सबको उसका मुतालिया जो है वो ज़रूर करना चाहिए, जिसका कई अंग्रेज़ी ज़ुबानों में भी, बहुत सारी ज़ुबानों में भी उसका तर्जुमा हो चुका है। और बिल्कुल अकीदत और एहतराम के साथ जनाब उनका जो उर्स है वो मनाया जा रहा है। आज के प्रोग्राम से इतना ही इजाज़त दीजिए, कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी। टिल देन अल्लाह हाफ़िज़।